एक मिनट मेरा सवाल सुनने आप। दुआ मांगी वो कौन सी जगह थी? व इज यरफाउ इब्राहिम अल कवाइदा व इस्माइल, वो कौन सी जगह थी? वो किस जगह के ऊपर दुआ मांगी गई? और फिर अल्लाह ताला ने जो फरमाया कि अब लक़द मन्नल्लाहु, इन दो चीजों का आप जवाब दे दें और फिर आगे बात लेके चलते हैं जी। नहीं उम्मे रुबाब, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बात हो रही है, हमने उधर नहीं। अब से कहा कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जो मेरे रसूल हैं, आप सब के भी रसूल हैं, वो उनकी वफात जहर से हुई। ये इनके पास क्या दलील है? ये कह रहे हैं कि उनकी वफात जहर से हुई, ये इन्होंने इल्ज़ाम लगाया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई वफात नहीं हुई जहर से। ये वो इल्ज़ाम है जो इन्होंने लगा दिया है। मैंने इनसे पूछा, मैंने कुरान शरीफ की आयत दी है, मैंने इनसे पूछा मुझे बताएं क्या बशर के अलावा भी कोई चीज़ कत्ल होती है कि नहीं? इस चीज़ का जवाब दें कुरान शरीफ से मुझे, कि क्या बशर के अलावा कोई कत्ल होता है, ये बताएं। इसका जवाब दें हमसफर साहब, फिर आगे बात करती है। फिर अभी और आयत भी आपको दिखानी है, आ जाएं, जवाब दें इस चीज का। तशरीफ फरमाएं। जो मैंने आपकी तारीखों में पढ़ा है, आप चाहते हो तो रेफरेंस भी मैं आपको भिजवा दूंगा कि मुझे कुरान शरीफ की आयत का तर्जुमा बताएं। बताऊंगा के हदीस के मुनकिर है, ठीक है ना? आप सिर्फ कुरान शरीफ पे बात करनी है आपसे, सिर्फ कुरान शरीफ पे बात होगी। हम आपसे ना तो हदीस का हवाला कोड मंगवाएंगे, बल्कि जो आपने एक हदीस कोड की, हमने उसको भी कहा है कि आप इसको नहीं कर सकते, ठीक है? आप जो बात करेंगे ये जब मुझसे वजाहत मांग रहे हैं तो मैं इनको वजाहत दे रहा हूँ, इनकी अंदाज में दे रहा हूँ ना। मोहम्मद रसूल उम्मे रुबाब मुझे वजाहत चाहिए, क्या बशर के अलावा कोई कत्ल होता है? मुझे ये वजाहत चाहिए, दैट्स इट। ये मेरा पॉइंट है, मैं कुरान शरीफ से बात कर रहा हूँ। कत्ल बशर के अलावा कोई होता है, मुझे ये बताएं। अल्लाह ताला ने फरमाया उनके बारे में कि अगर वो मारे जाएं या कत्ल किया जाए, क्या ये बशर के अलावा किसी के ऊपर, क्या फरिश्तों के लिए इस्तेमाल होता है ये वर्ड? क्या किसी या कत्ल की जाए? या वजाहत कर दी कि वो बशर हैं। अल्लाह ताला ने साफ वजाहत की कि वो बशर हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह बशर हैं। मुफ्ती साहब तशरीफ लाई हैं, एक मिनट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती मुबशर साहब, मैं आपको वेलकम कहती हूँ। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह जी। तो यहाँ पर हमारा एक मौजू है, हमारे साथ मौजूद हैं हम सफ़र भाई और साथ में हसनैन साहब हैं। जो हम सफ़र साहब हैं ये मुनकर हदीस भी हैं, और इसके साथ साथ इनका अकीदा ये भी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो अंबिया हैं ये हमारे नफ्सों में मौजूद हैं, इनका फिज़िकल कोई वजूद नहीं था। और इसके ऊपर जो है हसनैन भाई जो है हमारी बात कर रहे हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप इसके ऊपर बात करें कि आप क्या फरमाएंगे। जी अच्छा मेरी बात सुने, ये पहली दलील आप सबके सामने जितने मुसलमान बैठे हैं, ये पहले साबित करें कि बशर के अलावा किसी के ऊपर कत्ल का या मारे जाने का इतलाक होता है कुरान शरीफ से। दूसरी आयत सुने सूरह फुरकान में, बल्कि ये तीसरी है मेरी दलील, तीसरी दलील है। बात सुने जरा एक मिनट, माइक म्यूट करें आप। अच्छा गुजारा ये है कि क्या सीन चल रहा है जी? एक तरफ HES बैठा दिया है और एक तरफ कादियानी और एक तरफ मुनकर हदीस, ये क्या ड्रामा हो रहा है जी? हैं? ओके सुबह मुझे इजाजत है, मैं चलता हूँ, दोबारा आऊंगा इंशाल्लाह। इजाजत? अब क्यों रुके इधर? क्या अब मुझे भी इजाजत दे। अस्सलाम वालेकुम जी, इजाजत मुफ्ती साहब वो बात नहीं हो रही, आप बस हो गई है मुफ्ती साहब, ये हम सफर भाई से बात हो रही है ना, तो इस वक्त तो सब हो रही है, मुझे भी पता, सबको पता है जी, हम भी इधर ही हैं जी। तो जो भी डिस्कशन हो रहा है वो धैर्य है, हसनैन नाम की आईडी वाला, ये धैर्य है, ये इन्होंने ड्रामे किए जाए। सुने जी, एक मिनट रुके, वो धैर्य है ये। माइक म्यूट करें यार, कौन आ गए आप? मुफ्ती मुबशर भाई, माइक म्यूट करो। रुक जाए भाई, और माइक म्यूट कर तू। रुक जाए माइक म्यूट करना, मैं बात कर रहा हूँ। माइक म्यूट कर लें। उमेर बाब मुझे बनाओ, एडमिन बनाओ प्लीज, मुझे एडमिन बनाओ, जरा एडमिन बनाओ जी। एक मिनट उमेर बाब, मुझे भी बनाए जरा, एडमिन बनाए जरा, मोटिवेटर बनाए जरा, मैं खुद मैनेज कर लूंगा। ये ड्रामेबाजी लगाई हुई है, हैं?
یہ حسنین وہ ایتھیسٹ ہے, اس کے ساتھ ڈیبیٹ ہو چکی ہے, اس کو ہم نے سب نے مل کے اس کو کلمہ پڑھوایا, اس نے کلمہ تک نہیں پڑھا, اس کو توبہ کروائی, اس نے توبہ تک نہیں کی. قادیانیوں کا یہ ٹاؤٹ ہے, اور ادھر بیٹھ کے اب منکرین حدیث کے ساتھ کر رہا ہے جی, مکالمہ کر رہا ہے جی, ڈرامے بازی لگائیے. ہاں کون ہے یہ دوسرا, کون تھا؟ آؤ بھائی سامنے, کیا ہے تکلیف تمہیں؟ جی ہمارے ساتھ تھے ہم سفر صاحب تھے اور حسین تھے. اور حسین جو ہے کہ جس طرح آپ بتا رہے ہیں ہمارے پاس تو نہ کریا جے, نہ کریا تسی, نہ تعریفاں کر کے تسی میرے باپ تسی تعریفاں کر کے پھس جاندے ہوندے ہو, تعریفاں نہ کریا جے. تانوں وہ پہلے بھی وہ ببر شیر آیا سی تے سارے تانوں کہندے سن پے کہ او قادیانی تسی کہندے میرا بھرا وے ہوندا وچ نبی. جی جی بالکل ٹھیک. جی جی مفتی صاحب آپ بات کریں. وہ ایتھیسٹ دہریا جے, تسی تانوں سمجھ نہیں ہوندی پئی, ایویں تکے نہ تعریفاں نہ کریا جے. آپ بات کریں. ہاں بھائی ہم سفر کی ہے, آؤ سامنے. یارو ہم سفر نو دھیان دیو, کیڑا وے ہم سفر؟ ہم سفر صاحب اور بنی اسرائیل صاحب, اگر آپ آ سکتے ہیں تو پلیز آ جائیں کال پہ. مجھے لگتا ہے رپورٹنگ ہونے لگ جائے گی, ذرا ڈبل ٹیپ کریں, اب براڈ گر جائے گی, آواز نہیں آ رہی. ہاں کرو گل. ہاں وہ بات کرو, وہ چھوڑو, تم اپنی بات کرو. کیا کر رہے تھے ابھی؟ بات کر میرے ساتھ, کیا کرنی ہے؟ وہ ٹھیک ہو گیا نا, چل تو بات کرنا میرے ساتھ, بات شروع کرو نا یار, کر لو نا, کیا مسئلہ ہے؟ اپنی براڈوں کے اوپر جو تم بیٹھ کے کرتے ہو, مجھے خبریں ہیں, ساری خبریں ہیں مجھے. چلو بات شروع کرو. بات سن لو. اسلام کی ٹھیکیداری چھوڑو, ادھر سارے اللہ کے بندے بیٹھے ہیں اور سارے ایمان والے بیٹھے ہیں اور سارے اسلام کو جاننا چاہتے ہیں. ہوگی وہ ایک مہذب طریقے سے ہوگی, اس طرح کی بات نہیں کریں گے. جی یہ ٹھیکیداری نہ کریں. عمر باب آپ مجھے ابھی تک نہیں بنایا آپ نے موڈیریٹر. جی میں بنا رہا ہوں آپ کو, وہ نہیں چل رہا تھا, یہ نیٹ بہت جو ہے نا وہ کر رہی ہیں. ابھی دیکھیں ابھی گھوم رہا ہے وہ. یہ رپورٹنگ ڈاکٹر صاحب آپ ہیں, موڈیریٹر ہیں آپ؟ جی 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 ڈاکٹر صاحب, سب کو نیچے اتار دیں, سب کو نیچے, یہ صرف ہم سفر کو رکھیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ بات کریں. جی ہم سفر صاحب بات کریں. جی میں یہ بولنا چاہ رہا تھا, حسنین بھائی چلے گئے, ہمارا تو ٹاپک ہی چینج ہو گیا. اب نہیں معلوم ہے کہ یہ مفتی صاحب کس ٹاپک پر بات کرتے ہیں. بات کرو میرے ساتھ, بات تم نہ کرو مفتی صاحب, تو نہ کرو, تمیز سے بات کرو. میں مفتی بول رہا ہوں, آپ کو مفتخورا نہیں بول رہا. میں تم کو مفتخورا نہیں بول رہا, مفتی بول رہا ہوں. جو مرضی بول لو, کوئی مسئلہ نہیں, گالی نکال لے, گالتے کرنا تمہیں نہ. نہیں گالی, ہماری تربیت میں گالی نہیں ہے. وہ تمہاری تربیت یہ ہے, میں دیکھتا رہتا ہوں جو تمہاری تربیت ہے. گالی نہیں ہے, آپ کی تربیت میں گالی موجود ہے, ہماری تربیت میں نہیں ہے مفتی صاحب. اچھا بات کرو, کیا موضوع ہے یار؟ نہ کسی کو لے کال پہ. ڈاکٹر صاحب ایک بندہ صرف ہم سفر رہے, بقایا سب کو نیچے ڈبل ٹیپ کریں, آواز جو ہے وہ بہت زیادہ وہ ہو رہی ہے. یہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ رکھ لیں, مفتی صاحب بات کرتے ہیں. آج آپ کی بھی بہت عرصے سے میں انتظار نہیں, تو تمہاری آواز ٹائٹ ہو گئی ہے کیا؟ ایک بندہ گل کرنا, میرے ساتھ آواز ٹائٹ نہیں ہوتی مفتی صاحب, آپ جیسے بہت سارے مفتی دیکھے ہم نے. چل بات کر, موضوع کیا ہے؟ گفتگو کا موضوع بتا کیا ہے. ہاں گفتگو کا موضوع آپ سلیکٹ کرو. چلو موضوع ہے کہ حدیث کی اہمیت کیا ہے, ٹھیک ہے؟ ہاں سسٹر و بنی اسرائیل کو لے لیں اوپر میرے. ہاں یہ مجھے موقع دیں اس موضوع پہ بات کرنے. جی مفتی صاحب نہیں, میں نے نہیں تیرے ساتھ کرنی ہے. بدتمیز تو آدمی یہودی ہے, تو تیرے ساتھ میں کیوں بات کروں؟ جی نہیں میں بات کرتا. یہودی کہہ لیں, کافر کہہ لیں, نکل جا یہاں سے, نکل جا. ڈاکٹر صاحب لاؤ سوئے نو تھلے, ہم سفر نو لے آؤ سامنے میرے. نہیں ہم شور بھائی نہیں بات کریں گے آپ. اچھا میں تیرے نال نہیں کرنی. بات کرو, کیا ہو گیا, بات کرو. آپ سب پہ فتوے لگانے بیٹھے ادھر. چل بات کر.
कुरान को तो क्या मानता है? आप क्यों लड़ रहे हो? बनी इसराइल को लो, आप ऊपर आज मुफ्ती साहब की भी आज तबीयत बराबर करते हैं, आप बनी इसराइल के ऊपर ले लें। ये मुफ्ती रोजाना फतवे लगा रहे हैं, पर आज मुफ्ती साहब की तबीयत बराबर करनी है। ये मुफ्ती साहब ने कहा है कि किसी को भी ब्रॉड पे ना ले। आप उठा रही हैं, आप बनी इसराइल को सिस्टर ले लें। सिस्टर आप बनी इसराइल को ले लें मेरे साथ। ये कौन उठा रहा है? ये बंदे कौन उठा रहा है? मेरे साथ ले ले। मैं नहीं उठा रहा। और मेरा बाप, ये मुफ्ती साहब ने शायद आपने सुना नहीं है कि क्योंकि आपकी ब्रॉड उसको सस्पेंड हुई, वो इन्होंने लगता है किसी और को भी मॉडरेटर बनाया हुआ है, वो ये ड्रामे कर रहे हैं। जी जी, प्लीज किसी को भी ना उठाएंगे। मुफ्ती साहब के साथ आज जो है ना, मुफ्ती साहब के साथ थोड़ा दो हाथ हो जाए। हर एक पे फतवे लगा के बैठे हुए, सबको काफिर समझते हैं। पहले तो ये बता कि कुरान को तो क्या समझता है? चल कुरान को क्या समझता है? करने का सलीका सीखो, पहले बात करना तो कुरान को क्या समझता है? कुरान और हदीस की क्या अहमियत है? चल बात कर क्या, चल बात कर। पहले बात करने का सलीका सीखो, तमीज सीखो। जिस रसूल के पैरोकार हो, जिस रसूल की ठेकेदारी कर रहे हो, उस रसूल का लहजा सीखो, उस रसूल का इखलाक सीखो, उसके बाद चल बता मुझे, तू कुरान को हदीस को क्या समझता है? तुम पुत्र यहूदी हो, तुम लोग यहूदी हो और मुसलमानों का लिबादा ओढ़ के तुम बिनते मरियम की बरात के ऊपर बैठते हो, वो भी यहूदन है। और ये सारे तुम यहूदियों की पार्टी है? ड्रामेबाजी लगाई हुई है तुम लोगों ने। पहले मुफ्ती सारा दिन बैठ के लोगों पे फतवे लगाते हो। यहूदी हो तुम लोग, यहूदी हो। ओ बेफिक्र रहो, हम बैठे हैं, हम कहीं नहीं जाएंगे। कुरान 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 में बैठ के तुम क्या जानो कुरान क्या चीज है, हदीस क्या चीज है? सिस्टर आप मुझे बात करने दे या इनको बात करने दे? तू मेरे नाल गल कर रहा है, सिस्टर नु अजे छड्ड। सवाल देखिए जी, मुफ्ती साहब का सवाल ये है, हम सफर साहब, कि आपके नजदीक अहादीस जो है आप उसको क्या मतलब समझते हैं और क्या आपका अकीदा है उसके बारे में? नहीं, पहले कुरान को क्या करने दीजिएगा, इनको म्यूट कर दें। आप इनको म्यूट कर दें, इनके तराने नहीं सुनने। जी आपने सवाल, आप पहले जी मुफ्ती साहब का आप सवाल सुन लें, फिर आप उसका जवाब दीजिएगा। जी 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 सवाल ये है कि ये लोग कुरान को क्या समझते हैं? चलिए जी, मुझे बात करने दीजिएगा, इनको म्यूट कीजिएगा। मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह नज़्ज़ल अहसनुल हदीस किताबन मुतशाबिहन मसानी। अल्लाह कहता है, मैं हवाला दो, पहले हवाला देना है फिर बात करनी। सुनो, आप हवाला पहले दो ना, सुनो क्या होता है हवाला दो पहले। हम निकालेंगे वो आयत, देखेंगे कौन सी आयत है। जी आप पहले हवाला देकर जो भी बात करें आप हवाले के बगैर ना करें, हवाला दे दें आयत का, उसके बाद आप उसको बयान करें। जी ताकि मैं अपनी बात कंप्लीट करूं। हवाला क्या है? हवाला पहले दो, हवाला तो दे दो। दे रहा हूँ, चिल्लाओ। मैंने तुमसे ये पूछा है कि तुम लोग कुरान को समझते क्या? तो पहले तो तुम अपनी स्टेटमेंट बताओ ना, तुम क्या समझते हो? तुमने कुरान की आयत पढ़नी शुरू कर दी है, पहले बताओ ना तुम समझते क्या हो कुरान को? साहब, इस्लाम के ठेकेदार साहब, मुफ्तखोरे साहब, थोड़ा अच्छा चल बता मुझे कुरान को क्या समझते हो? सबर करो। उस तरह की बात आपको करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अगर आप ऐसी बात करेंगे तो सिखाएं। अल्लाह उमर बाब, आप बिल्कुल चुप हो जाइए, जो करते करने दे, चुप। सिस्टर उमर बाब, आप बिल्कुल चुप हो जाए, इतना बता दें, कोई मसला नहीं। सिस्टर हाँ भाई बता मुझे, तू कुरान को समझता क्या है? कुरान को समझता क्या है पहले बता। ओ भाई मेरे, कुरान को समझता क्या है? तुम लोग क्या समझते हो? पहले तो ये बताएं, इनको तमीज सिखाएं कि बात करने का सलीका क्या है। ओ यार तू की शय में हो, तू मेरे वास्ते तेरी मैं तमीज करा, केड़ी तेरे गिट्टे गोटे जोड़ा तेरे के हैं? चल दस मुझे, तू कुरान को समझता क्या है? यहूदियों, बात सुन। यहूदी हो तुम लोग। सुनो, मैंने नाजिल सूरह ज़ुमर की नहीं समझता क्या? पहले वैसे मुझे बता, दलील बाद में। चुप कराएं, पहले अपना अकीदा बताओ कि अकीदा क्या है, तुम कुरान को समझते क्या हो? हाँ सिस्टर, आप इनको चुप कराएंगी तो मैं कुछ बोलूंगा। हाँ अकीदा बताओ पहले, अकीदा कुरान की आयत बाद में। सिस्टर आप इनको चुप कराएंगी तो अकीदा बताओ, अपना अकीदा। किसी ने नहीं बीच में बोलना, कोई नहीं बोलेगा। मेरा अकीदा आपको बताने की मुझे जरूरत नहीं है, आपको इस्लाम के ठेकेदार नहीं। तो क्या ड्रामे चाहिए तुम लोगों ने ये कुरान के नाम के ऊपर? यहूदियों, तो क्या करें?
تو کیا کریں فتوے باز، کیا ڈرامے لگائے ہیں تم نے؟ قرآن کو سمجھتے کیا؟ بتاؤ مجھے عقیدہ کیا ہے تمہارا؟ یار آپ سسٹر ان کو بات کرنا عقیدہ بتا. تو اس سسٹر نے نہیں بیٹھے تیری ہیلپ کرنی، مجھ سے بات کر، جلدی بتا. آپ ان کو بات کرنے دیں گی یا مجھ کو بات کرنے دیں گی؟ ہاں مجھے بات کرنے کا موقع دیجیے نا، بات کر میرے ساتھ. مجھے عقیدہ بتاؤ کہ تم لوگ قرآن کو سمجھتے کیا ہو؟ ایسے مفت خورے کو کیا قرآن کا عقیدہ تمہارا کیا ہے؟ بتاؤ مجھے. میرا کیا ہے؟ قرآن کو یہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ بتاؤ مجھے. آپ قرآن کو مانتے ہو؟ بتا نا. ہاں جی مانتے ہو، بالکل مانتے ہیں. آپ قرآن کو مانتے ہو تو آپ اپنی زبان دیکھو، یہ گندی زبان والے. اچھا تو بتا نا، تم لوگوں نے یہودیوں نے یہ جو ڈرامہ ٹک ٹاک کے اوپر لگایا ہوا ہے قرآن کے نام کے اوپر، ہم قرآنسٹ ہیں، ڈرامے بازی لگائی ہوئی ہے. الحمدللہ. چل بتا مجھے قرآن کے بارے میں کیا عقیدہ ہے تمہارا؟ یہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ اللہ کا شکر ہے کہ یہ اللہ کی کتاب ہمارے پاس ہے. آپ جیسے یہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ بتا مجھے. وَإِذَا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ قرآن کی آیت بعد میں. قرآن نازل کس کے اوپر ہوا ہے؟ پہلے یہ بتائے گا تو. اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ بتا مجھے کہ قرآن نازل کس کے اوپر ہوا ہے؟ اوے تو نہ کر میرے بھائی، تو نہ کر. ساری دنیا ہنس رہی ہے آپ پہ، تھوکے گی. جلدی کر. تو مجھے پہلے بتائے گا کہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے. تمیز سے بات کرو. ساری دنیا کے سامنے تو مجھے بتائے گا. ساری دنیا کے سامنے یہ سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارے کے سارے گندی زبان والا انسان تم ہے. ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا. چل بتا مجھے کہ قرآن کس کے اوپر نازل ہوا؟ اسلام اس طریقے سے پھیلاؤ گے. جو سمجھتا ہے سمجھنے دے. تو مجھے بتا. تم لوگ تو میرے ہاتھ ہی نہیں چڑھ رہے. یہودیوں تم تو بھاگے ہوئے، مجھے بلاک کیا ہوا ہے تم لوگوں نے. بات کرنے کا سلیقہ تم تو میرے ہاتھ ہی نہیں چڑھتے. ہر بات کا جواب. چل مجھے جلدی بتا. تو ذرا جلدی بتا قرآن نازل کس کے اوپر ہوا ہے؟ تمہارے ہر بات کا جواب دینے کا میں لائق ہوں. تھوڑی گندی زبان اپنی بند کرو، بات کر رہا ہوں. ہاں چل بتا مجھے قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ زبان بند کرو، میوٹ کرو. ڈرامے بازی لگائی ہے تم یہودیوں نے. میوٹ لگاؤ. ڈرامے بازی. قرآن بات کرو. ادھر تو تم بیٹھ کے یہ لگے ہوئے تھے کہ یہ قرآن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہی نہیں ہوا. سسٹر آپ ان کو چپ کرائیں گی تو میں بات کروں یا میں چلا جاؤں؟ ہاں جی گندی انسان. مجھے میرے سامنے بتانا تو قرآن کس کے اوپر نازل ہوا ہے؟ محمد الرسول اللہ پہ. محمد رسول اللہ کون ہے؟ اللہ کا رسول ہے. کون سے محمد ہے؟ محمد الرسول اللہ، اللہ کا رسول. کون سے محمد رسول اللہ؟ او بھائی تم جیسے گندے انسان اوے بتا تو صحیح نا، وہ کس کے بیٹے تھے محمد رسول اللہ؟ اوے تم جیسے گندے انسانوں کے لیے نہیں لکھا. وہ محمد رسول اللہ کہاں پہ پیدا ہوئے تھے جن کے اوپر یہ نازل ہوا ہے قرآن؟ تم جا کے سارا دن لوگوں پہ محمد وہ قادیانی کہتے ہیں کہ مرزا قادیانی محمد ہے. تم لوگ کہتے ہو کہ وہ محمد سے مراد وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں. ہاں تو کوئی شک ہے؟ جلدی بتا محمد کون ہے؟ اللہ کا دیکھا نا، یہ دیکھا. ہاں تو کیا دیکھا اس میں؟ تو ہم تو پہلے سے بول رہے ہیں وہ اللہ کا رسول ہے. ہاں کون؟ وہ اللہ کا رسول ہے. تمہارے کون اللہ کا رسول ہے؟ کون اللہ کا رسول ہے؟ اپنی بکواس. کون اللہ کا رسول ہے؟ بتا مجھے محمد رسول اللہ سے مراد کون ہے؟ اللہ کا رسول ہے. کون سا اللہ کا رسول؟ بتا مجھے. اللہ کا رسول کس محمد کی تو بات کر رہا ہے؟ کس محمد کی بات کر رہا ہے تو؟ سسٹر آپ چاہتی ہیں یہاں پہ جھگڑا ہو؟ جلدی بتا مجھے، جلدی بتا. یہودیو جلدی بتاؤ یہ محمد رسول اللہ سے مراد کون ہے؟ اس پہ بات کریں. سسٹر آپ ایک ڈسپلن سے بات کروائیں گی یا گالی گلوچ کروائیں گی؟ ہاں بات کرنے کا طریقہ، پہلے ان کو بات کرنے کا سلیقہ سکھائیں، طریقہ سکھائیں، پھر اس کے بعد ان کو بلائیں، یہ بات کریں. نہ ان کو بات کرنے کا سلیقہ ہے، نہ ان میں تمیز ہے. یہ اپنے آپ کو مفتی بولتے ہیں. ان مفتی اس طرح ہوتے ہیں جی. بھائی میں تو ریلیکس ہوں، میں تو ایک اسٹوڈنٹ ہوں، میں مانتا ہوں میں تو مفتی بھی نہیں ہوں. جی صحیح ہے.
डॉक्टर साहब इनसे ये सवाल आप करें। डॉक्टर साहब ये आपने सवाल करना है, इनसे पूछे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह जिनके ऊपर ये कुरान नाज़िल हुआ है वो कौन है। आप करें सवाल, जरा करें सवाल। सही है, ठीक है। ठीक है, मुझे कुरान से बताना है या अभी इनको कहें कि वैसे ही अपना अकीदा बताएं पहले। वैसे जब हम खुद कहेंगे ना कि कुरान की दलील दो, वो उस वक्त ये कुरान की दलील अभी नहीं देंगे। आप मेरे मुंह में मेरे अल्फाज ना ठोके, मुझे पता है। नहीं, वो आपके मुंह में अल्फाज नहीं डाल रहे। आपने पूछा है कि कुरान से हवाला देना है या अब कुरान से बाहर का हवाला देना है, तो वो सिर्फ वो मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। तो आप वो फरमा ये रहे हैं कि भाई सबसे पहले आप अपना अकीदा बता दें कि आपका अकीदा क्या है। हाँ सही है। मेरे लिए मेरा अकीदा अल्लाह की किताब है जो अल्लाह ताला ने मुझे दी है। उस किताब में अल्लाह ताला फरमाता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन। ये मेरे अल्लाह ने मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह की पहचान करवाई है। इससे बढ़ के अगर आपके पास कोई दलील है, इस आयत से बढ़ के अगर आपके पास कोई ऑथेंटिक चीज मौजूद है। डॉक्टर साहब आपके सवाल का जवाब अभी तक नहीं आया। आपने जो सवाल मुझे बात कंप्लीट करने दें। जी डॉक्टर साहब इनसे आप अपना सवाल का जवाब लें। इस वक्त तमाम दुनिया सुन रही है। देखें मैं आपको हवाला दे रहा हूँ कुरान से। जी मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे और मेरे लिए, मेरी ज़ात के लिए अल्लाह की आयत से बढ़ के, अल्लाह की आयत, अल्लाह की किताब से बढ़ के डॉक्टर साहब इनसे इनका सवाल का इन्होंने कहानियां सुनाते रहना है। देखिए सवाल का जवाब लें इनसे। मेरे भाई अभी मेरा जो क्वेश्चन जो आपसे हुआ है वो क्वेश्चन ये हुआ है कि आप ये बताएं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद आपकी क्या है। आप अपना अकीदा उनके बारे में बताएं। मोहम्मद रसूलुल्लाह से मुराद मेरी मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, के पैगंबर हैं। तो इससे बढ़ के अगर आपके पास कोई और दलील है इस आयत से बढ़ के, जिससे आप मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान करवा सकते हैं, तो वो दलील मुझे दे दें। डॉक्टर साहब क्या जवाब मिल गया है आपको? नहीं, ये नहीं मिला। वो इसलिए कि देखें हर इंसान की कोई आइडेंटिटी होती है, कोई उसका एक सजरा नसब या उसकी कोई एक लीनियज होती है, ठीक है। तो आपने ये तो कह दिया कि जी मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन क्वेश्चन ये है कि आपको क्या चाहिए? नहीं देखें बढ़ के आपको क्या चाहिए सबूत? हाँ? नहीं रसूलुल्लाह तो वो हैं, अल्लाह के रसूल से बढ़ के भी चाहिए। नहीं अल्लाह के रसूल से बढ़ के भी आपको सबूत चाहिए, लेकिन तो मजीद लेकिन क्या आगे उनकी कोई लीनियज है या उसके बारे में आपका क्या इरादा है? मेरे भाई अल्लाह आप अल्लाह से नऊज़ बिल्लाह बड़े हो, आप अल्लाह से ज्यादा इल्म रखते हो, आप अल्लाह से ज्यादा नॉलेज रखते हो। यार गेम ओवर हो गया रसूल के बारे में जो बता रहे हैं आप उससे ज्यादा जानते हो। एक सेकंड, एक मिनट जरा म्यूट लगा लें, एक मिनट। यहाँ पर एक चीज, आपने अभी तक मुझे मॉडरेटर नहीं बनाया, देख लें फिर। जी मैंने आपको बनाया लो फिर। आप मॉडरेटर नहीं कोई नहीं बनाया, एवं ना करया करो जी। नहीं आपको मैंने मॉडरेटर बना हुआ है आप और नहीं करो। एक मिनट मैं कमेंट करना हुआ, एक मिनट देखिए मैं अभी देख रही हूँ आपको। अच्छा आहो बन गया हूँ। लेकिन की चक्कर है कि फॉर एग्जांपल एक बंदे ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਥੋਂ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਉਹ ਪੰਜੇ ਆਪਸ਼ਨਾਂ ਕਰੋ ਨਾ, 5 ਆਪਸ਼ਨਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਟੋਟਲ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੇਰ ਬਾਪ, ਮੈਂ ਚੱਲਾ ਜੇ ਤੇ ਜਰਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲਣ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਦੀਗਰ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਯਹੂਦੀ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕੁਰਾਨਿਸਟ ਬਣ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਹਸਨੈਨ ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਓ ਜੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਤੇ ਇਧਰ ਅੱਖਾਂ ਚਾਰ ਰੱਖੋ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬਰਾੜ ਚਲਾਓ, ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਭਰਾ ਨਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਰੋ। मैं तो गल दसना है, हर एक भरा ना बना लिया करो। हाँ जी ठीक हो गया। चलो रब रखा। जी यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ हम सफर साहब से।
आपने जैसा कि कहा कि वो अल्लाह ताला के रसूल हैं, तो मैं सूरत अहज़ाब की आयत नंबर बिठा दिए सिस्टर। अब कैसे कैसे भाई कुरान तो तुझे पढ़ना नहीं आता, ऊपर देख के तुझे पढ़ना नहीं आता, बन गए हो कुरानिस्ट। ओ भाई मुझे अच्छा भाई मुझे तो पढ़ना नहीं आ रहा, लेकिन मानना आता है। सुनाओ जरा कि कुरान पढ़ने पढ़ के भी सुनूंगा। कुरान पढ़ के सुनाओ। तुम चुप रहो बनी इसराइल साहब, चुप रहो, तुम्हें भी पता है, तुम्हारा भी पता है, आप जरा ड्रामा लगाया होता है तुम लोगों ने सारा दिन। कुरानिस्ट पता नहीं कौन सी मखलूक कहाँ से उठ के आ गई है। म्यूट लगाएं सारे। कल क्या है तुम लोगों का कुरान से भाई? तुम लोगों ने ठेका लिया हुआ उम्मत मुसलमान को गुमराह करने का। लेट मी टॉक विद दिस पर्सन। प्लीज प्लीज अभी बात करने हम थी सर भाई नहीं बात करेंगे ज़िया साहब को, फिर आप You keep quiet. Nobody wanna talk to you. We are talking about Muslim, okay? Nobody wanna talk to you. Just keep quiet. Problem. Shut up. Just keep quiet. Nobody wanna talk to you. क्या उम्मे लगाई रखी है भाई? क्या क्या ड्रामाबाजी की हुई है तुम लोगों ने इधर? सिस्टर अजीब तमाशे बन गए। अभी कुरान पाक हाथ में उठा के लोगों को बेवकूफ बना रहे हो। बिठाया जाके ओ भाई तुम्हारी इज्जत है क्या? कोई है तुम्हारी पहले इज्जत? तुम लोगों की इज्जत होती तो ये हरकतें करते? प्लीज ये हरकतें करते तुम लोग? जी एक सेकेंड आप इज्जत के कुछ लगते। जी ज़िया भाई, इन्होंने जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात हुई थी कुरान के हवाले से कि वो अल्लाह का रसूल मानते हैं उनको। अब इनके आगे एक आयत रखी गई है कि अगर वो सिर्फ हमारे नफ्सों में मौजूद हैं और उनका फिजिकल वजूद नहीं है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और वो तशरीफ़ नहीं लाए, तो फिर आप इस आयत को सूरत अहज़ाब की आयत पेश की गई है इनके पास, इनका जवाब मांगा है, आगे आप बात बढ़ाएं और फिर इनसे बात करते हैं। जी नहीं बात क्या बढ़ानी, का लेना देना क्या है कुरान से? अच्छा चलें ठीक है, इनसे क्यों करें कुरान से बात? पकड़ ले, हम छोड़ देते हैं भाई। और हुक्म तो छोड़े, जहाँ छोड़े जाके यहूदी जो आप असल हैं वो ही काम करें। मुसलमानों से सीधा तो लड़ नहीं सकते आप। आपका इस्लाम आपको अब ये ड्रामे शुरू किए हुए हैं। सहाबा आपका मोहम्मद, उधर छितर खा रहे हो इसराइल में, वहां तो दाल गलती नहीं है, इधर आके तो ड्रामेबाजी शुरू की हुई है। रोज ही कुरान हाथ में पकड़ के ये आयत में ये आया, ये आयत में ये आया। तुम कौन होते कुरान के? मुसलमानों का किताब इल्मी है तुम्हारी औकात है इल्मी वाली? इल्मी गुफ्तगू में शक्लें तुम्हारी हैं इल्मी वाली? एक मिनट कहाँ से उठ के आ गए? एक मिनट में बात कर रहे हैं। भैया हर बंदे को गाली ना दे भाई, गाली ना दे, मेहरबानी आपकी, गाली ना दे। देखें आपका जो अकीदा है वो आपको मुबारक हो, लेकिन एक बात मैं कहूँगा कि देखें गुफ्तगू का तरीका ये होता है कि अगर आप अंबिया कराम के सहाबा कराम के बारे में अगर आप बात कर रहे हैं ना, तो प्लीज़ रिस्पेक्ट के साथ उनका नाम ले। ऐसे इस तरीके से गुस्ताखी के तरीके से आप उनका नाम ना लें, ये रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है? वह अदरवाइज मेरे पास कोई दूसरी ऑप्शन नहीं होगी कि मैं ये आपको मैं नीचे उतार दूं, ठीक है? मैंने तो किसी सहाबा का नाम भी नहीं लिया। किस सहाबा का मैंने? अभी आपने क्या कहा था? अभी आपने कुछ नहीं कहा नहीं था कि अब मैं तुम्हारा ना ये बनी इसराइल वाली आईडी वाला तुम्हारा इलाज है दूसरा, ठीक है, जो हमें अच्छे तरीके से पता है। आप तीसरा चौथा जो इलाज आपसे हो सकता है मेरे भाई कर लेना। तो करेंगे पहले हुए ना वो भैंसे, वो जो भैंसा रोशनी मोची थे उनके हुए ना इलाज, पता है ना आपको? जरूर हुए ना इलाज उनके, आपके भी होंगे, टेंशन न लें आप। ये कुछ चूड़ियां नहीं पहनी हुई उम्मत मुसलमान है कि आप इधर आके लोगों को गुमराह कर रहे हैं। बातें सारी गुमराही फैलाने दे तुम्हें। यूएई में बैठ के कर रहे होते काश ये सारी बातें, तो फिर मैं देख लेता आपको भी। और यूएई में तुमने क्या उखाड़ लेना? मुसलमानों का मुल्क है, वो भी यहूदियों का नहीं है। आगे करके देख लेना आप, यूएई में आगे करके उधर क्या तुम खुदा लगे हुए हो? यूएई में आके कर ले, आ जाना ना आप, वो भी मुसलमानों के मुल्क है, खुदा से मिल लेना। यूएई का कुछ लगता? देखें किसी को थ्रेट ना करें, जाके अपने उस इसराइल में जाके उधर बैठो। ये देखे ना थ्रेट कैसी दे रही है। जहाँ की पैदावार हो उधर बैठो, निकलो मुसलमानों के मुल्कों से। अगर कोई इल्मी गुफ्तगू तमाशे बनाए हुए हैं इधर, अगर ये इधर उधर की बातें करनी है तो भाई हमारे क्या इधर तुम्हारा तल्लुक क्या है? कुरान पाक कहाँ से किया कुरान पाक तुमने? मेरी बात सुने आप लोग सब, चोट ना आए रोज इन्होंने तमाशा लगाया होता है, आए रोज तमाशा लगाया होता है। इस आयत में ये बात लिखी हुई है, तुम मामे लगते हो मुसलमानों का कुरान है, हमें पता है क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा, तुम मामे लगते हो समझाने वाले। क्या चाचा हो? ओ क्या तुम चाचा लगते हो क्या इस्लाम के? और चुप करो ठेकेदार, मुशरिक चुप करो, चुप कर जाओ, मुशरिक चुप करो, वैसे ही चुप करो मुशरिक। सबसे बड़ा मुशरिक है तुम। सब म्यूट लगाएं प्लीज, सब म्यूट लगाएं।
इसको नीचे उतारें सिस्टर, इसको नीचे उतारें जो बेदबी कर। मेरी बात सुने आप, एक मिनट मेरी बात सुने। देखिए ये लड़ाई झगड़े का मौका नहीं होता, कौन मुस्लिम है कौन हिंदू है ये साबित तो अल्लाह करता है, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों को अगर बात करनी है तो तमीज से और अच्छे से बात करें। अगर ये बनी इजराइल जो हैं ये यहूदी हैं तो इनको सही रास्ते पे लाएं, क्योंकि ये लोग तो सही रास्ते पे है ही नहीं, ये लोग तो कुछ समझते ही नहीं है कुरान को। इन लोगों ने तो कुरान को एक बिल्कुल, जी बिल्कुल मैं समझती हूँ बाजी, अगर इनका मतमा नजर कुछ सीखना सिखाना होता ना, इन जैसी बीमारियों से हमें 15 साल हो गए लड़ते हुए। इनका अगर मकसद समझना समझाना या सीखना सिखाना होता ना, मैं तुम्हारी ऐसी तबीयत बराबर करूंगा, जिंदगी भर याद रखो। वो चुप कर जा, बराबर के बच्चे किधर जाकर चूड़ा उसके तबीयत बराबर कर, खुद की तुझसे बराबर होती नहीं है। तुम जैसे मुशरिकों को सीधा करना मुझे घर में तुम्हें कोई पूछता नहीं है, इधर आके तुम स्कॉलर बन के बैठ पूछता है वरना तुम्हें कुरान ऊपर देखने से नहीं आता तो कुरान है टू में ये मैंने दो आप प्लीज जाइए क्या मत, आप जाइए क्या मत। मैंने सिर्फ एक बात करने के लिए आप लोगों को कॉल से उतारा है, आप दोनों अहबाब जाइए क्या मत। देखिए मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अपने जो हमारे भाई हैं और जो बनी ये कुरानिस भाई हैं, मैं इन सब से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि देखें गुफ्तो शनीद में एक दूसरे को थ्रेट करने वाले अल्फाज इस्तेमाल मत करें। डॉक्टर साहब मेरी बात सुने आप, मेरी रिक्वेस्ट सुने आप, मेहरबानी आपकी। इन लोगों से ऐसे फितनों से झगड़ते हुए लड़ते हुए हमें गुलाम गाने दी मां दा खुदा पाड़ दे जेड़े बैग डिबेटां करदे पे ਤੁਹਾਡੇ भी भैन दा छोला। ये मैं असल में वही कह रहा हूँ कि जो ये लोग सिर्फ और सिर्फ फितना है, सिर्फ और सिर्फ फितना। इनका इलाज वही है जो हम आपको बता रहे हैं। अगर आप इनसे झगड़ेंगे, इनसे कुरान पाक पे बहस करेंगे, ये ऐसे ही लोगों को गुमराह करने के अलावा कुछ नहीं करेंगे। ना ये समझने वाले हैं ना ये बदले, ये तो एक मिशन पे हैं। आप क्यों नहीं समझ रहे बात को? जी बिल्कुल ऐसा ही है, मिशनरी लोग हैं ये, बिल्कुल ये एक मिशन पे हैं। इनका कोई तल्लुक नहीं है ना इस्लाम से ना कुरान से, ये सिर्फ कुरान पाक की तालीमात का जो मुसलमानों में तालीमात है उनको डैमेज करने के लिए आए हुए हैं बस। जी ज़िया भाई आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, 100% सही कह रहे हैं आप, ये बात बिल्कुल है। लेकिन ये लोग ब्रॉड पे बैठ के ये पूरा गलत लेके जा रहे हैं ना, तो हम लोगों को तो इससे फाइट करना चाहिए ना इन लोगों से। ये फाइट करनी चाहिए लेकिन ऐसे करनी चाहिए जैसे आपको तरीका बताया है, थोड़ी सी ये नहीं कि इनसे बहस करें। आप लोग बात सुन ले थोड़ी सी प्लीज। जी बोलिए। मेहरबानी होगी आप लोगों की। देखें इख्तलाफात जो होते हैं ना वो हो सकते हैं, उसको दूर करने के लिए बात हो सकती है, लेकिन ये जो लहजा आप लोग रख रहे हैं ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल बिल्कुल ही गलत है। अगर एतराज़ात हैं हमारे, ठीक है, उस पर बात करें, आप लोग दलील से बात करें, आप लोग भी कुतब से बात करें, हम भी किताब से बात करेंगे, बात करें भाई। आप लोग जो है ना इतराज़ात जो है ना, पहले आप दाखिल हो इस्लाम में भाई, ठीक है जी, अपने आप को देखिए। उसके बाद जब आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, अरे सुने आप मेरी बात सुने ना, कुरान का उन पे नुज़ूल नहीं मानते, हम किस चीज पे बहस करें कुरान से? मेरी बात सुन लें, इस्लाम में आए, अगर आपका मसला सिर्फ हदीसों का होता। अल्लाह की किताब आपके पास भी है, अल्लाह की किताब हमारे पास भी है, बैठ के बात कर लेते हैं, ठीक है। आप मेरी बात सुन लो। अहले इल्म कह रहे हैं ना, ये अहले इल्म वाली बातें नहीं है, आप धमकियां दे रहे हैं यहाँ पे बैठ के, ये आप लोग दीन सिखा रहे हैं। और भाई तुम्हारा कौन सा दीन सीखना है? पहले इस्लाम में दाखिल हो। अगर सिर्फ आप लोग हदीसों से मसला होता ना, आपके पास हदीसों से मसला होता तो पहले मुसलमान होते। आप लोग अपने अकायद में अंबिया की तौहीन रखते हैं, कुरान की तौहीन करते हैं। कौन से कुरान से तुमसे बात करें? अंबिया का क्या तमाशा बनाया हुआ तुम लोगों ने, पता ही नहीं, पता नहीं। तो बात करो, कहां से उठ के आ गए आप लोग? इल्मी बात करो ना बैठ के। कौन सी इल्मी बात? तुम्हारी औकात है इल्मी बातों वाली? क्यों डरते क्यों हो? यहूदी डरते हैं, आप लोग मुसलमानों से डर रहे हैं तो ये हरकतें कर रही हैं। आप मुसलमानों से लड़ नहीं सकते इसलिए ये हरकतें कर रही हैं। इतनी तुम्हारी औकात होती ना तो मुसलमानों से सीधे आके लड़ते, सीधे सीने ठोक के लड़ते। बात करो ना, सीधा लड़ नहीं सकते तो ये मुसलमानों में फितने फैलाने के लिए दिन रात तुम लोगों ने ठेका लिया हुआ। अल्लाह की किताब में बात करना चाहते हैं आप लोग, बताएं। और भाई चल काम कर, तुम्हारा लेना देना क्या कुरान से? बात देखो कैसे कर रहा। आप लोगों का क्या लेना? बड़ा फिलासफर आ गया। चल निकल शाबाश। तुम्हारी जहाँ भी मिलोगे ना, तुम्हारी ऐसे ही मंजी ठोकनी है हमने। भाई आप तुम्हारा करीब इलाज होने वाला है, वो दिन दूर नहीं है, इलाज तुम सबका होने वाला है। जो तमाशा तुम लोगों ने बनाया हुआ ना, इधर पकड़ा हुआ है, कुरान पाक हाथ में पकड़ के इस आयत में ये तुम्हारा तल्लुक क्या है? एक रात में आप लोग एक रात में 11 बीवियों से हम बिस्तरियां करा रहे हैं आप रसूलुल्लाह से। बकवास बंद कर, बगैरत इंसान, बकवास बंद कर, इसको मारो लात रख के।
इसके लात मारे रख के कौन है यहाँ पे? उम्मे सिस्टर मारे इसको, निकाले बाहर। आपकी आयतें हैं, आपको गैरत का बच्चा ना हो तो। मुफ्ती साहब वो खंजीर की औलाद कुत्ते के बच्चे बात करना चाहिए तो ही नहीं करते हैं इधर आके बैठ के। इनका काम ही ये है और कोई काम ही नहीं है। ये बड़े फिलासफर बने होते हैं जी, कुरान से बात करें, हमसे कुरान से बात करें। इनकी रग रग से वाकिफ हैं हम, उल्लू के पट्टे कहेंगे। सही हो गया, बिल्कुल जबरदस्त, सही मंजी ठोकी। मैंने खुद भेजा था भाई ज़िया रसूल को। अच्छा गुजारा ये है कि ज़िया रसूल आतिश फ़िशां है माशाल्लाह। नहीं जरूरी है ना जी मंजी, इन्होंने ठोकनी जरूरी है। चोर दरवाजा इन्होंने खोलिया वे ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਨਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਓ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਜਾਜ਼ ਨਿਜ਼ਾਮੀ ਔਰ ਜਨਾਬ ਹੈ ਬੈਂਸਾ ਪੇਜ ਵਾਲੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਅਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਏ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜਵਾਇਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਹੀ ਫੜਵਾਇਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ। ਦੁਨੀਆ ਦੀ उसी टीम का हिस्सा है सर जी, उसी टीम का ਜਿਹੜੀ ਖੁਦ ਚ ਤੁਸੀਂ ਲੁਕਰਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਲੁਕ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਕੱਢ ਲਿਆਣਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁਬਈ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਹਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਪੇ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ जी, ਤੁਸੀਂ ਲੁੱਕ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ ਜਿੱਥੇ ਲੁਕਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ। एक इंडिया में बैठा हुआ है, एक बैठा हुआ है जर्मनी में, एक अमेरिका में। ये 4 5 और पता नहीं 8 9 जो बच गए थे, 9 थे कि 8 थे, ये सारे वही जरासीम है। हम कौन सा इनको पहचान नहीं रहा, इनको ड्रामेबाज कहीं के। बिल्कुल इजाद निजामी दे ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਛੱਡੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਨੇ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਾਕਾ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ ਜੁੱਤੀ ਦੀ ਨੋਕ ਤੇ ਰੱਖ ਲਓ ਜਿੱਥੇ ਆ ਲੱਭਣ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਸ ਜਬੜੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਭਾਈ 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 ਕਾਹਦਾ ਭਾਈ ਭਾਈ जितना मारो तो साइड ते करो। मुफ्ती साहब फिर क्या कहें उनको, ये भी तो बताइए। और नहीं जी की बाजी की तुसी मतलब साडा मौकफ ही हल्का कर देंगे हो फड़ के। नहीं ऐसी बात नहीं है। आप देखिए ना आतिश फ़िशां शेर मतलब यहाँ पर बैठी है तो अब जाहिर है हम तो इसी तरह बात करेंगे ना उनसे। नहीं ना तुसी ना करो इंज बात, जिदो तरीका ही नहीं है भाई। कादियानियां दा ऐसी दहरियां दा इन्हां दा जदों कुरान ने तलक ही कोनी ते क्यों कुरान खोल खोल के इन्हां नूं आइए। जी नहीं साहब, बात ऐसी नहीं है। बात ऐसी है कि उनके ब्रॉड पे अभी 1 हफ्ते पहले जो अब्दुल अजीज भाई जो थे वो बहुत जाके वहाँ समझाते थे, बताते थे, बोलते थे। तो वहाँ उन्होंने ये कहा, सब बहुत सारे लोग बैठे हुए थे वहाँ, 70-90 लोग बैठे हुए थे। और वहाँ उनके ब्रॉड में ये कहा कि कुरान मजीद में ये है कि आप जिना जो है वो कुरान मजीद में मतलब जायज है और शराब जायज है। तो अब आप बताएं, इतनी बड़ी बात कोई तोहमत लगाएगा कुरान मजीद पे तो हम लोग ब्रॉड नहीं लगाएंगे। मेरी बात सुने ना, नहीं आप मेरी बात सुने तो नहीं जज्बात की बात नहीं है, जज्बात की बात नहीं है। लेकिन देखिए उनका जो 70 लोग देख रहे हैं उन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा कुरान का, और उसमें नॉन मुस्लिम भी है। देखिए जी मेरी बात पूरी होने दीजिए जी। तो देखिए हमको उनको तो बताना पड़ेगा ना कि वो गलत रास्ते पे है। ये बहुत बड़ा फितना है और फितना जो है वो लड़ाई झगड़े से तो नहीं हटता ना। आप बताएं ना, अब मैं एक ऐसे मुल्क में बड़ी पड़ी हूँ, पैदा हुई हूँ जहाँ काफिर ही काफिर थे मेरे आसपास, लेकिन आज तक हमने कभी उन्हें काफिर नहीं कहा कि भाई तुम काफिर हो। क्यों नहीं कहा? क्योंकि वो कब इस्लाम ले आए, कब कलमा पढ़ ले, हम भी नहीं जानते। तो इसलिए आप देखें, मैं तो उस मुल्क में बड़ी पड़ी हूँ कि जिनके साथ मैं पली बड़ी हूँ, काफिरों के साथ। आप उन काफिरों को, ये जो क्रिश्चियंस हैं, ज्यूज हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, आप इनको इनके साथ रिलेट ना करें। आपकी मेहरबानी है, आपको मैंने रिक्वेस्ट की है। जो आप तरीका इख्तियार कर रही है ना सिस्टर, नहीं मेरी बात सुने। जब वो कुरान के लिए कुरान पे तोहमत लगाएंगे, सिस्टर मैं बात आपकी समझ गया हूँ, ऐसे करेंगे, मेरी बात सुने, मैं आपकी बात समझ गया हूँ। उन पे हम लोग ऑब्जेक्शन उठाएंगे, बिल्कुल वो आए हमसे बात। सिस्टर आप समझ नहीं रही है, आप मेरी रिक्वेस्ट सुने कि आप ऑब्जेक्शन उठा के इनको कुरान समझा के नहीं इनको मनवा सकती। यही तो मसला जो आप समझ नहीं रही। नहीं तो फिर आप सोशल मीडिया पे जब इन्होंने तूफान मचाया था यही, तो इनको इनके पीछे 2 से 3 साल बदतर है। ये तो कादियानियों से भी बदतर है। सिस्टर बात सुने मेरी, मिसाल है वो कादियानी। सिस्टर बात सुने मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुने। सोशल मीडिया पे फेसबुक पे इन्होंने कम से कम 2 से 3 साल ये तूफान मचाया था, और इतने एक लोग नहीं सैकड़ों हमारे उलमा इनको दिन रात 24-24 घंटे बैठ के इनसे डिबेटें, मनाजरे, मुबाहिसे करते थे। और चूंकि ये लाजवाब हैं, जहाँ लाजवाब होते
تھے تو یہ گستاخیاں شروع کر دیتے جیسے ابھی بکواس کر کے گیا. پھر انہوں نے جب لاجواب ہوئے ہیں تو انہوں نے پیجز بنا لیے ہیں گستاخانہ جن پر دن رات یہ گستاخیاں کرتے تھے. انہوں نے ایسا طوفان مچایا ہوا تھا کہ اللہ کی پناہ لوگ جو ہے وہ دیکھ دیکھ کے خون کے آنسو روتے تھے کہ یار یہ کیا مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. کیا وہ ڈیبیٹ کرنے سے یا قرآن پاک سے سمجھانے سے وہ رک گئے تھے؟ جن کا مشن ہے ہی نہیں سمجھانا وہ کیسے سمجھیں گے؟ یہ بات آپ نہیں سمجھ رہی. وہ تب تھمے ہیں جب ان کے پیچھے لگی ہیں فورسز، ہماری انٹیلیجنس ادارے پیچھے لگے ہیں. انہوں نے چن کے کوئی کسی مدرسے میں بیٹھا ہوا تھا مولوی بن کے، کوئی کہیں چھپا ہوا تھا، کوئی کہیں چھپا ہوا تھا. چن کے جب ڈھونڈ کے ان کو پکڑا ہے، ان کو سزائیں ہوئی ہیں. ان میں سے 7-8 گندے انڈے جو تھے وہ بھاگ گئے تھے پاکستان سے. یہ وہی ہیں جو گندے انڈے اس وقت بھاگے تھے، یہ وہی ہیں. ایک وہ چلا گیا تھا سلمان، کیا اس کا نام تھا، ادھر انڈیا میں چلا گیا تھا. ایک وہ وکاس گرایا اس کا نام تھا، وہ جرمنی میں چلا گیا تھا. ایک امریکہ میں بھاگ گیا تھا، 2-3 دبئی میں چھپ گیا جا کے. یہ وہی گندے انڈے ہیں. ان کو آپ قرآن پاک سے بحث کر کے نہیں سمجھا سکتے. ہم آپ کو یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں. یہ ادھر سے اگر لاجواب ہی آپ ان کو کر دیں گے تو دوسری طرف چلے جائیں گے. قرآن کی بات نہیں کر رہی ہوں میں کر رہی ہوں کہ وہ جو یہ غلط کر رہے ہیں، یہ برا کر رہے ہیں، لوگوں پہ غلط جا رہا ہے. لوگ وہاں پھر بعد میں جا کے کوشچن کرتے ہیں. ضیاء بھائی جو بات کہنا چاہ رہے ہیں، ضیاء بھائی یہ بات کہنا چاہ رہی ہیں کہ آپ تبلیغ کریں، آپ قرآن کے مفہوم کو سمجھائیں، لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ مشنری لوگ ہیں. ان کے آگے مشن ہے یہ ہمارے علماء کے خلاف، ہمارے دین کے خلاف. قرآن کو جیسے فائرنگ کہتا ہے کہ اگر ایک جھوٹی بات کو آپ 100 دفعہ دہرا لو گے تو وہ سچ لگنے لگے گی. جب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو پکڑا ہوا ہے، ہم نے قرآن کی بات کر رہے ہیں، تو گویا کہ وہ ہم لوگوں کے ذہن میں یہ ڈال دیں کہ ہم قرآن کے معاذ منکر ہیں. تو وہ علماء، صحابہ کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عظمت اور شان ہمارے دلوں میں ہیں، ان کو وہ ہمارے دلوں سے نکالنا چاہتے ہیں اور ہمیں غلط طریقے سے قرآن کا مفہوم سمجھا کر گمراہ کرنا چاہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں سے بات نہ کریں، لیکن قرآن کے مفہوم کو جتنا بیان کر سکتے ہیں آپ ضرور کریں. جی ضیاء بھائی جی یہ اصل میں بالکل یہی مقصد ہے. آفرین سسٹر آپ دیکھیں، اگر یہاں پہ یہ بیٹھے ہیں نا لوگ، آپ ان سے 3 گھنٹے، ایک منٹ میری بات سنیں، آپ 3 گھنٹے ان سے یہاں پہ بحث کریں نا قرآن پاک، یہ چپ کر کے لگے رہیں گے وہ جھوٹ بولنا. اب 3 گھنٹے لوگ سنیں گے نا ان کا جھوٹ، 3 گھنٹے جو لوگ جھوٹ سنیں گے، جیسا کہ ابھی سسٹر نے کہا کہ وہ ایک مقولہ بھی ہے کہ اتنا جھوٹ بولو کہ سچ کا گمان ہونے لگے. تو 3 گھنٹے جو لوگ ان کا جھوٹ سنیں گے تو ظاہر ہے ان کے ذہن خراب ہوں گے، کسی نہ کسی کا تو خراب ہوگا نا. نہیں تو آپ ان کی گردن پہلے ہی مروڑ دیں گے تو وہ 3 گھنٹے جو گمراہی پھیلائیں گے اس سے بچ جائیں گے آپ. یہ جو اتنے مطلب میں ان پہ بھروسہ نہیں کرتی. یہ کوئی قرآنسٹ نہیں ہے، کوئی قرآن کا نہیں. جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا وہ میرے لیے کافر ہے، وہ بہت بڑا کافر ہے. جن کے لیے اللہ پاک نے یہ کائنات بنائی ہے اور جن نبیوں پہ جو لاتا، جن نبیوں کے بارے میں نہیں جانتا وہ تو بہت بڑا کافر ہے. جو قرآن میں نہیں کہتا کہ وہ محمد رسول اللہ نہیں ہے، آپ اس کو کیا سمجھیں گے؟ یہ لوگ دین سے بھٹکے ہوئے ہیں. یہ اپنے آپ کو قرآنسٹ کہتے ہیں یا قرآن پکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں. ان کو مطلب بھی نہیں پاتا کہ قرآن کا کیا ہے. یہ اللہ کی پہچان نہیں جانتے. تو وہ تو ہمیں بھی معلوم ہے یہ چیز، لیکن ان کو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کو قرآن کو توڑنا چاہیے، لیکن ان کو یہ صحیح راستہ دکھانا چاہیے کہ یہ بیٹھ کے اور قرآن پہ تہمت لگاتے ہیں، بیٹھ کے قرآن کے یہ کہتے ہیں اور محمد رسول اللہ پہ تہمت لگاتے ہیں. ان کو شرم نہیں آتی؟ ان کو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. جن کے لیے ہماری جان، جن کے لیے ہماری ہر چیز قربان ہے، اور ان کے بغیر تو یہ بھی میں بتا دوں کہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینے میں ہیں، ان کے بغیر تو کسی مسلمان کی بخشش ہی نہیں ہوگی. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے. اور اگر چاہیں تو میں قرآن میں یہ بتا دوں ان کو، جو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ چیز نہیں ہے، یہ چیز نہیں ہے، یہ سب چیز ہے. اور یہ جو مانتے نہیں ہیں یہ بہت بڑا دھوکہ کر رہے ہیں. یہ صرف پیسے کے لیے کر رہے ہیں، پیسے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور پیسہ دیتے ہیں یہاں پر، اور اس پہ بول رہے ہیں کہ قرآن سے ایسا کہو، قرآن سے ویسا کہو. میں نے بالکل یہی سمجھا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگ ان سے قرآن پہ ڈسکشن کریں. یہ تو اس لائق اور قابل نہیں ہے کہ قرآن شریف کو کھولیں. آفرین سسٹر، جب آپ کے پاس کسی چیز کا ثبوت نہ ہونا تو آپ یہ باتیں نہیں کیا کریں. دیکھیں علمی گفتگو میں نا جذبات کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر دیکھیں آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ قرآنسٹ کے پاس قرآن نہیں پڑھ سکتے، بتا نہیں سکتے، تو آپ اختلاف رکھیں. لیکن یہ چیز ہے کہ وہ جو ہے ان کو فنڈنگ ہوتی ہے، تو آپ کے پاس کوئی پروف ہے؟ آپ کو پتا کہ آپ یہ جی ہمارے پاس سارے ہی پروف ہیں سسٹر. ہمیں سارا پتا ہے ان کا. ایمی نہیں ہم دماغ کھپا رہے ہیں ان سے، ہمیں سارا ہی پتا ہے ان کا. میں آپ کو تو بات ہی نہیں کر رہی.
دیکھیں آپ کی تو زبان سے جب آپ بولتے ہیں نا تو بہت گندا بولتے ہیں، تو ٹھیک ہے نا، گندی زبان ہے تو چلی جائیں آپ یہاں سے، مہربانی آپ کی، آپ خاتون ہیں، میں آپ سے نہیں مباری کرنا چاہتا، سمجھ آئیے آپ کی اوقات ہے کہ آپ اتنی بات کہہ رہی ہو، ہمارے پاس کوئی نرم لہجہ یا میٹھی زبان نہیں ہے ان کا قادیانی خنزیروں کے لیے، سمجھ آئیے نا آپ لوگوں کو، آئی بڑی۔ اور جہاں صاحب میری بات سنو یار، خاتون ہے ان کو کچھ نہ زیاب بھائی، یہ جو آپ یہ باتیں کر رہے ہیں نا، دیکھو یہی چیز ہم آپ لوگوں کو کب سے کہہ رہے ہیں کہ یار ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈبیٹیں نہ کرو، یہ قادیانی مرتد ہیں، اس سے بڑی گستاخی کیا ہوگی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈال کے بیٹھے ہیں یہ لوگ، اس سے بڑی کیا گستاخی ہے؟ قرآن یہ سب یہ تو نارملی کرتے ہیں ہر روز، یہ تو لہذا ان کا بائیکاٹ کریں۔ آفرین سسٹر، آپ نا اگر یہودیوں کی سائیکی سمجھ لینا اور ان کی ہسٹری پڑھ لیں، پھر آپ ان کو شاید کچھ بہتر جان سکیں کہ اصل میں یہ کس قسم کے لوگ ہیں۔ ہٹلر نے جب مارے تھے نا یہودی تو اس نے صرف 10,000 یہودی چھوڑے تھے، اور وہ کہہ کے گیا تھا کہ میں نے یہ 10,000 اس لیے چھوڑے ہیں تاکہ دنیا کو یہ پتہ چل سکے کہ میں نے ان کو کیوں قتل کیا تھا۔ یہ ایسے شیطانی ذہن کے لوگ ہیں۔ آپ نے جو ابھی فرمایا کہ یہ بھٹکے ہوئے ہیں، یہ بھٹکے والا تو لفظ بہت ہی میں کہتا ہوں اچھا لفظ ہے۔ یہ بھٹکے ہوئے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کوئی راہ سے گمراہ ہو گیا ہے۔ یہ تو شروع سے شیطان کے پجاری ہیں، ان کا مقصد ہی مسلمانوں کے دلوں سے قرآن پاک کی جو عزت اور عظمت ہے اس کو ختم کرنا ہے۔ آپ جتنا مرضی ساری زندگی اگر ایک بندے کو آپ سمجھاتے رہیں گے ان یہودیوں کو، وہ ساری زندگی نہیں سمجھے گا آپ کی بات، نہیں مانے گا، کیونکہ اس کے پیچھے اس کا مشن اور ہے۔ یہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ 3-3 4-4 گھنٹے لوگ ہم سے بحث کریں بیٹھ کے، ہم جھوٹ بولتے جائیں، ان کی زبان پکڑ لینی، بھائی اس لفظ کا یہ معنی نہیں، اس کا یہ معنی ہے، اس کا مراد یہ نہیں، یہ کسے ان کی زبان پکڑ لینی ہے، تو لوگوں کے دلوں میں شکوک پیدا ہوتی ہیں۔ تو ایسے فطروں کا واحد حل یہی ہے کہ ان کو بولنے سے پہلے ان کا گلا دبا دیا جائے، ان کو بولنے نہ دیا جائے بس۔ ضیاء بھائی، یہ جو بات آپ کر رہے ہیں نا، یہ اب اس کی زندہ مثال یہاں نیچے آپ لوگ اگر سب لوگ غور کریں نا، نیچے ایک بندہ کامنٹ لکھ رہا ہے جو فرقان فورس کی آئی ڈی سے، یہ بندہ، اب میں یہاں مثال دینے لگا ہوں یہ بات کیوں یہاں پہ ہوئی اور کیوں یہ اس طرح ضیاء بھائی کہہ رہے ہیں۔ کچھ دن پہلے یہ بندہ آیا اور وہاں آ کے اس نے کوشچن کیا، غالباً ضیاء بھائی کی براڈ پہ ہی، وہاں پہ عامر نذیر صاحب بھی تھے، دیگر دوست بھی وہاں پہ موجود تھے، اس نے کوشچن کیا کہ جی کسی کتاب کے اندر، وہ کتاب جس کو ہم آن ہی نہیں کرتے، سیرت الحلبیہ کا یہ ذکر کر رہا تھا کہ جی وہاں پہ ایک واقعہ لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نعوذ باللہ نقل کفر نباشت کسی قافلے کو لوٹنے کی پلاننگ کی تھی۔ اب سوال تو یہ ہو گیا، ٹھیک ہے، اب وہاں غزوہ بدر کے بارے میں، جی غزوہ بدر کے بارے میں، اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس نے یہ جب یہ بات کی تو یہاں ضیاء بھائی نے 1 گھنٹہ، عامر نذیر صاحب نے، مفتی مبشر صاحب نے، پھر سید ظفر اللہ شاہ صاحب وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے اس کو بڑی دیر تک اس کو یہ سمجھاتے رہے کہ بھائی یہ جو تم بات کر رہے ہو، اگر تو یہ کسی کتاب میں لکھا ہے تو ہم اس کو اون ہی نہیں کرتے، لیکن اگر تم یہ جس طرح تم بات کر رہے ہو یہ اس طرح نہیں ہے، اس کے سیاق و سباق اس طرح ہے، نعوذ باللہ نہ تو لوٹنے کا وہاں ذکر ہے، نہ لوٹنے کے لیے کوئی قافلہ گیا تھا، نہ لوٹنے کی کوئی پلاننگ تھی۔ اچھا اب اس کو 4 گھنٹے یہ سمجھانے کے بعد وہ گدھا آج بھی نیچے یہی لکھ رہا ہے کہ وہ قافلے کا جواب دو جو لوٹنے کے لیے گیا تھا۔ اب میں آفرین صاحبہ آپ سے یہ پوچھتا ہوں، جن لوگوں کو 1 منٹ، جن لوگوں کو آپ یہ قرآن کی مفہوم اور قرآن کی وہ تعلیمات یہاں پہ بٹھا کے سمجھاتی رہیں گے، وہ اس میں سے کفر بکے گا، وہ آپ سے ایسا سوال کرے گا کہ آپ کی روح کو کانپنے پر مجبور کر دے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو صرف کسی مشن کے اوپر ہیں، یہ پلاننگ کے تحت آتے ہیں، ان کے پاس اور کوئی نہیں ہے، صرف اور صرف یہ شاطمیت کے لیے اور مسلمانوں کے جذبات کو ابھارنے کے لیے آتے ہیں۔ باقی جو لوگ آپ کو سنتے ہیں وہ لوگ یہاں سے علم لے کر جاتے ہیں، وہ لوگ اپنی کاغذ پینسل پر لکھتے بھی ہیں یہ چیزوں کو، اور وہ اسے سیکھتے ہیں، آپ سے سوال اسی طرح کرتے ہیں جیسے ایک طالب علم اپنے استاد سے سوال کرتا ہے۔ اب یہ لوگ جو ہوتے ہیں یہ صرف شاطمیت کے لیے بار بار اسی چیز کو دہراتے رہیں گے، وہ کام ابھی بھی یہاں پہ وہ کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا بات یہ ہے آپ ضرور کریں، قرآن پاک سے بات کریں، حدیث مبارکہ سے کریں۔ آپ نہیں سمجھ رہے، میرا مطلب یہ ہے کہ 1 ہفتے پہلے میں نا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، میں اجازت چاہوں، انہوں نے قرآن شریف سے ہی میں آپ کو بتا رہی ہوں جو کہ قرآن میں نہیں لکھا ہوا، وہی مثال آپ کو دے دی نا کہ وہی بندہ جو ابھی یہاں پہ نیچے آپ پڑھ لیں وہ بھی یہاں پہ لکھ رہا ہے۔ اس پہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ وہی میں کہہ رہی ہوں نا، ان لوگوں نے تو یہ بات پورے اتنے سارے لوگوں کے سامنے کر دی، تو اس میں ہر انسان بیٹھے ہوئے تھے، نان مسلم بھی تھے، مسلم بھی تھے۔
आफरीन जो ज़िया भाई का या यूसुफ भाई का, और ये गलत है, ये गलत है क्योंकि कुरान में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ। अच्छा मैं मुख्तसर कर रहा हूँ माजरत से, बिल्कुल मैं फिर आखिरी जुमे बोलना कहूँ। आप जो कह रही हैं ना, एक आदमी ने, मैंने उसका जवाब आपको दिया, मैं फिर चले आसान लफ्जों में कहता हूँ, एक शख्स ने आपके सामने सवाल किया या उसने कोई बात कर दी, जो जुमला जो है ना कुरान और हदीस के साथ कोई भी मुमासलत नहीं रखता या उससे कुरान और हदीस से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उससे आप इल्मी तौर पर उसको जवाब दे दें और उसके बाद उसको खामोश कर दें। जब वो तकरार करेगा ना, तब फिर वो शातमियत करेगा। जब वो बहस करेगा उसके ऊपर बार बार आएगा। जिस चीज़ का आपने जवाब माकूल दे दिया तो लिहाजा वहीं पे ख़त्म हो। जब बहस चढ़ेगी ना, बहस चलते चलते वही होगा जो आज ये बंदा भी अभी करके गया ना, जो आपने लफ्ज़ वो सुने होंगे, वो कह रहा था अपने पास रखो सबको। तो लिहाजा बात यह है, आप जरूर करें बात, हम ये भी नहीं कहते ना करें, लेकिन जब वो सवाल आए उसको माकूल जवाब दें, उसके बाद उसको चलता करें वहां से, ना कि उसके साथ बहस शुरू हो जाए। बड़ी खूबसूरत बात की यूसुफी भाई ने। आफरीन, ज़िया भाई और यूसुफी भाई की बात जो है, मैं इसको क्योंकि 6 महीने से मेरा एक्सपीरियंस है इनके साथ बात करते हुए और इनके साथ मतलब डिफरेंट मौजू के ऊपर इनके साथ बहसो मुबासा करते हुए, तो मैं आज वाकई उस जगह के ऊपर खड़ी हूँ जहाँ पर यूसुफी भाई या मुफ्ती मुबशर साहब या अपना ज़िया भाई बात कर रहे हैं। दर हकीकत इनका कहने का मकसद ये है कि ये इल्म वाले लोग नहीं है, इनको चंद बातें रटाई जाती है जिनके गिर्द इन्होंने घूमना है। अब वो लोग, हमारे ज्यादातर लोग, वो कुरान के इल्म से वाकिफ नहीं है, उनको कुरान की लुगत के बारे में नहीं पता, उनको इल्म नहव के बारे में नहीं पता, उनको इल्म सरफ के बारे में नहीं पता, उनको लिसानुल अरबी के बारे में नहीं पता। अब वो लोग जो हैं, जब एक शख्स बशर को इंसान नहीं कह रहा, वो कहता खुशखबरी है, इसका मतलब लम यमससनी बशर, कि उनके पास कोई खुशखबरी नहीं आई। अब हम जैसे बैठे लोग कहेंगे बशरा युबशिरु, वो शद के साथ है कि आम लोगों को नहीं पता। अब जब उनको उसके मफहूम का पता नहीं होता, उनको तर्ज गुफ्तगू का नहीं पता होता कुरान का, तो उस वक़्त वो लोगों को वो बात आसान लगती है समझनी जिनके पास इल्म नहीं होता, और वो उनकी बात को कैच कर लेती है। तो वो कहते हैं कि आप इनसे अवॉइड करें बात करने से, क्योंकि ये हमारी ही बातों से लोगों को गुमराह कर रही हैं। ये मतलब है आफरीन इनका। जी ज़िया भाई। नहीं, मैं मानती हूँ। और उस दिन ज़िया भाई वहाँ गए थे और आमिर भाई भी गए थे उनके ब्रॉड पे, और उन लोगों ने पूछे, सवाल करे, तो जब वो सच बोल रहे हैं और वो आपसे डिस्कशन कर रहे हैं, उनको उतार दिया वहाँ से। फिर उसके बाद मैं गई उनके पास, और उनके पास जाके मैंने थोड़ी सी फाइट करी। मैंने कहा ये आपका क्या मतलब है कि आपके पास कोई अगर इल्म वाला बंदा आता है और आपसे डिस्कशन करे, पूछे, तो आप उसको उतार देंगे? तो उस पे से वो जो बिनते मरियम है आज, उन्होंने कहा कि मैंने कहा कि कुरान शरीफ जो कब्र में है वो कुरान शरीफ पढ़ा जाएगा। वो बिल्कुल गलत कहा उन्होंने, ऐसा मैंने कुछ भी नहीं कहा था। मैंने उनसे ये कहा था कि जो बात निकली थी, तो मैंने कहा फिर आप जब हुजूर को नहीं मानती हैं तो फिर आप कुरान को भी ना माने, आप क्यों कुरान लेके बैठी हुई हैं? तो मैंने उनसे ये कहा कि कब्र में जब हिसाब होगा, जब आप क्या हिसाब देंगी, आप क्या कहेंगी कि मेरा कौन रसूल था, आप कैसी बात कर रही हैं? तो इस पे से उन्होंने यहाँ आके जो बोला आपसे, वो झूठ बोला। तो ज़िया भाई और इनको मैंने कहा आपने क्यों उतारा उनको? क्यों? आप बात करें ना, अगर आप इतने दमदार हैं आप लोग और आप लोग कुरान से बात कर सकती हैं, तो करें ना उनसे बात। आप लोगों ने उनको उतार के क्यों नीचे रख दिया? और ब्लॉक कर देते हैं, म्यूट कर देते हैं जब वो बात कर रहे हैं। आप लोग तो डरते हैं। जी जी ज़िया भाई आप बात करें। मेरा ख्याल ज़िया भाई क्या करनी है, बस यही रिक्वेस्ट है कि ये लोग, इन लोगों का यही इलाज है कि इनका गला दबाएं, इनको ये गुमराही फैलाने ही ना दें, इनको बात करने ही ना दें। ये जहाँ कहीं नजर आए आप हमें बताया करेंगे जी वहाँ बैठे हुए हैं, हम इनका जाकर इलाज कर लिया करेंगे। इनका सिर्फ यही इलाज है जो अभी हुआ है आपके सामने, क्योंकि हम इन लोगों को आज से नहीं 10 साल से ज्यादा अरसा हो गया है हम इन लोगों को देख रहे हैं। इनका मिशन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के तशख़्ख़ुस को बिगाड़ना है, बस, और कोई नहीं। ना ये समझने वाले, ना ये समझाने वाले, ना ये जो है वो किसी बात पे आने वाले हैं। ये पीछे यहूदी, इनके पीछे यहूदी है, और यहूदियों की ये इतने स्ट्रिक्ट हैं अपने मजहब के बारे में कि आप अगर समझे ना कि आप इनको जो है वो मुसलमान कर लेंगी, ये नामुमकिन के करीब तर है। जी बिल्कुल। ये तो शादी उसके साथ नहीं करते जो पैदाइशी यहूदी ना हो। जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारे साथ मुझे अभी नज़र आए थे अपना सैयद ज़फ़रुल्लाह शाह साहब, तो अगर वो उनके पास टाइम है तो मैं चाहूँगी कि वो ज़रूर तशरीफ़ लाएं वो भी। जी ज़िया भाई आप बात करें।
सिस्टर थोड़ा सा मौका दीजिएगा मुझे भी। जी, कौन बात कर रहे हैं आप? मैं हबीब रहमान। जी हबीब रहमान जी, आज सिस्टर सीधी सी बात है, आफरीन बाजी ने भी बातें की हैं, सीधी सी बात है, जो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मानते ही नहीं है, जो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी करते हैं, जो सहाबा इकराम की गुस्ताखी करते हैं, जो अहले बैत की गुस्ताखी करते हैं, तो उनका कुरान पाक से तल्लक और वास्ता क्या है? तो किस लिहाज से हम कुरान और हदीस से बात करें? जो नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार मदीना सरूर सीना सरकार मदीना को मानते ही नहीं कि उनका कोई वजूद भी है। अब ये आपके सामने है, हमें क्यों गुस्सा आया है? हम कोई पागल तो नहीं बैठे हुए ना कि भाई हमें इनके ऊपर गुस्सा करें, नाराजगी का इजहार फरमाएं। ये नहीं, ये करते हैं बेअदबी। अब ये फुरकान फोर्स की बात हुई है, मैं इसको 2 साल से जानता हूँ। ये इंसान मुल्हिद है, मुल्हिद, और ये इतनी बड़ी बड़ी गुस्ताखियां करता है। अगर आप इसको ब्राड पर लें तो ये आपके लिए भी खतरा जान बन सकता है। ये इतना खतरनाक आदमी है, और ये ऐसा बंदा है कि ये जहां देखें, जितने लोग सुन रहे हैं या जितने ब्राड के ऊपर हैं, हर एक का जहन अपना अपना है, ठीक है ना, अपनी अपनी सोच है। जब ये ऊपर आएगा तो ऐसी गुस्ताखी करेगा, यकीन माने कि पाँव के नीचे से जमीन निकल जाएगी अगर वो मोमिन है या मुसलमान है। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये ऐसी ऐसी गुस्ताखी करता है जो मैंने सुनी हुई है, इससे, इस बगैरत और खंजीर से। ये मुल्हिद आदमी है। अब मैं इसको 2 साल से जानता हूं, अब ये टिकटॉक पर आया है 2 साल के बाद। तो मेरा जाती तौर पे यही मशवरा है कि ये कादियानी, ये जो कादियानी है, ये भी नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, और ये कहते हैं, मिर्जे के हवाले मौजूद हैं। मिर्जा कहता है कि जिसने मोहम्मद को देखना हो कादियान में आ जाए। वो कहता है कि जिंदा अली को छोड़कर मुर्दा अली के पीछे जाते हो, ये गुस्ताखी नहीं है। और वो कहता है, मिर्जा कादियानी कहता है मैं ऐन अल्लाह हूं, और कादियानियों ने उसको ऐन अल्लाह मानकर माना हुआ है। तो इससे बड़ा दावा और क्या हो सकता है? तो जो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो भी नहीं मानता, हमारे पाँव की जूती के बराबर है। हम उसको बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं देंगे, ये हम उनसे बात भी नहीं करेंगे। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम कोई भाई बात करना चाहेगा? जी जी, मेरा कोई भाई बात करना चाहेगा इस पे? नजर आइए बाजी, आपको नजर ही नहीं आते तो हम क्या कर सकते हैं? कौन नजर नहीं आते? जी भाई जो यहाँ आपके बैठे हुए हैं, जिनको आपने सुना ही नहीं। जी मुर्तजा भाई, ये जिस तरह हमनवा साहब आए हैं। अर्ज ये है कि आफरीन सिस्टर आप यहाँ मौजूद हैं? जी बिल्कुल, मैं जी मौजूद है। अच्छा, मैंने सिर्फ एक लफ्ज़ का 2 लफ्ज़ का आपसे पूछना है, तो असल में आपको कुछ नहीं समझाना चाह रहा है। यहाँ बहुत से भाई मौजूद हैं, पहले वो इसी बात के ऊपर बात कर भी चुके हैं और सारा कुछ बता चुके हैं। बस वही बात है, अपना अपना हिस्सा डालने वाली। आप जानती हैं ना कुरान करीम किस पे नाजिल हुआ आफरीन सिस्टर? बिल्कुल। किन पे? मोहम्मद मूसा अलैहिस्सलाम पे नहीं हुआ? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम हमारे कोई आप, हाँ, तो ये कुरान करीम में मूसा अलैहिस्सलाम पे नहीं हुआ? जी नहीं। अच्छा ठीक है, रसूल करीम बिल्कुल ठीक है। अगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हुआ है तो जो जिसे हम हदीस कहते हैं, हदीस की किताबें जिस तरह सही बुखारी है, मुस्लिम है, तिरमिज़ी है, तो ये जो किताबें हैं हदीस की, ये क्या चीज़ है जी? जी बिल्कुल, हदीस की किताबें जो हैं वो साहबा इकराम और तबे ताबीन से वहाँ से आई हैं, और ये रसूल अल्लाह ने ही अपने बयान कहे थे और उनके आगे जो है आते आते फिर लिखी गई हैं ये। बिल्कुल, देखें कितनी सादा सी बात है। जो बंदे ये ही ना मानते हों कि ये कुरान करीम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुआ है, और जो हदीस को कतन सिरे से ही ना मानते हों कि ये कोई चीज़ भी है, तो उनसे बहस सिर्फ यही होगा कि जो आपका कंसर्न है ये बिल्कुल ठीक है कि वो गुमराही फैला रहे हैं, तो हम उनको कम से कम ये तो कहें कि ये आप क्या फैला रहे हैं। जब आप उनको जवाब देंगी ना कि आप क्या कह रहे हैं, उनको मज़ीद मौका मिलेगा गुमराही फैलाने का।
وہ آپ کی بات میں سے بات نکال کے، تو آپ کو کیونکہ میری اپنی ذاتی طور پہ کوئی پریکٹس نہیں ہے قرآن کریم کے متعلق، نہ حدیث کے اوپر بات کرنے کی، علماء کرام نے یہ ساری چیزیں کی ہوئی ہیں، لیکن اتنی بات سمجھ ضرور آتی ہے کہ جو بندہ حدیث کو قطعاً نہ مانتا ہو اور یہ بات نہ مانتا ہو کہ قرآن کریم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہوا ہے، اس کا مطلب ہے اس کا مقصد سوائے گمراہی پھیلانے کے، اور گمراہی تو ایک وہ بات جس طرح آپ ضیاء رسول بھائی نے کی کہ گمراہی تو وہ ہوتا ہے جس کا رستہ گم ہو جائے، وہ گمراہ ہے کہ چلیں اس کو ہم ٹریک کے اوپر لے آئیں۔ یہ وہ ہیں کہ جو صرف دجالی نظام ہے صرف، اور جو یہودی اصل اپنے اسکرپچر کو مانتے ہیں وہ بھی ایسے لوگوں کی مخالفت کرتے ہیں۔ یہ یہودی بھی نہیں ہے، یہ صرف دجالی نظام کا حصہ ہیں۔ اگر آپ کوئی ڈیفینڈ کریں گی کہ زنا کو جی ثابت کریں، اللہ معاف کرے، قرآن حدیث کو تو وہ مانیں گے ہی نہیں نا، قرآن کریم سے جی کیسے گناہ زنا کو ثابت کریں؟ اب معذرت کے ساتھ ہماری بہن بیٹی ہیں لیکن بات کرنا پڑتی ہے کہ آپ ان کو سارا دن لگے رہیں گی جی، اچھا ان کو بھی پتا ہوگا کہ ہم ثابت نہیں کر سکتے، لیکن وہ جو ان کو آپ ٹائم دیں گی نا، 15 منٹ دیں گی یا 4 گھنٹے دیں گی، اس میں نیچے 100 200 10 20 لوگ جتنے بیٹھے ہوں گے ان کے ذہنوں میں یہ وسوسے ڈال دیں گے جن کو عطا پتہ کچھ نہیں ہوگا۔ اور یہ وسوسے ڈالنے کی جو مشین ہے نا، اس کے جو پرزے ہیں اس کو ہم نکال کے تو پھینکنا چاہتے ہیں کہ ان پرزوں کو کام نہ کرنے دیا جائے۔ صحیح، جی ہاں، تو ان کو موقع نہ دیا جائے اور ان سے آگے کراس کوشچننگ نہ کی جائے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ مرتضیٰ وان صاحب، ہمارے نواز صاحب۔ جی بالکل آپ بھائی صحیح کہہ رہے ہیں، اور ان کو تو وہ تو میں تو اس لائق بھی نہیں سمجھتی کہ وہ اپنے ہاتھ میں قرآن مجید لیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کیونکہ جو وہ مسلمان ہی نہیں کہلائیں گے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے، وہ تو ضیاء بھائی نے بالکل صحیح کہا تھا کہ سب سے پہلے آپ یہ تو بتائیں کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ مسلم ہیں، آپ کس چیز کو مانتے ہیں۔ جب اس دن وہ ہم سفر بھائی سے میں نے کہا کہ آپ پہلا کلمہ سنائیں تو انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ، بس اس کے علاوہ وہ انہوں نے آگے بتایا ہی نہیں، پڑھا ہی نہیں آگے انہوں نے۔ تو میں نے کہا کہ توبہ ہے آپ پہ، لعنت ہے آپ پہ کہ آپ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی ہم نواز صاحب۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آفرین سسٹر نیچے پیر اسکانی صاحب۔ السلام علیکم۔ نیچے جاتا ہوں، ان کو آپ لے لیں۔ السلام علیکم۔ ریکویسٹ بھیجی، انہوں نے کال نہیں ریسیو کی، میں دوبارہ بھیجتا ہوں ان کو ریکویسٹ۔ السلام علیکم۔ یہ سسٹر افرین نے جو باتیں کی اسے میں اتفاق رکھتا ہوں۔ یہاں تو اگر کوئی وہ یہاں آئے تو ادھر تو ہم اس کو رکھیں گے، لیکن جب وہ اپنا براڈ چلاتے ہیں نا تو بہت زیادہ لوگ ادھر خراب ہوئے۔ میں کافی عرصے سے اس کو دیکھ رہا ہوں، اور جیسے بھی بتایا اس پہ ایک آدمی کو میں قریبی جانتا ہوں، تو واٹس ایپ پہ تو وہ کبھی بھی لا الہ الا اللہ، آج اس منافق کا میرے کو آج پتہ چلا کہ اس نے بولا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن وائس چارٹ میرے پاس محفوظ ہے، وہ کبھی یہ نہیں کہا اس نے، بس صرف لا الہ الا اللہ بولتے ہیں۔ محمد رسول اللہ کا نام پہلی دفعہ اس نے اس براڈ پہ کہا، تو منافقت کا اندازہ اس بات سے لگاتے ہیں۔ اگر یہاں پہ آئے تو آپ لوگ تو روکیں گے، جو اپنا براڈ چلاتے ہیں ادھر بہت لوگوں کو خراب کیا۔ ایک بنگالی کو میں سیدھا سادہ بیچارہ بنگالی تھا میرے جیسا کم پڑھا لکھا، تو ابھی اس کے جال میں پھنس گئے، ابھی وہ بھی وہی گن گاتے ہیں۔ تو افرین سسٹر کے میں ساتھ ہوں، یہاں تو آپ لوگ روکیں گے لیکن ادھر بھی روکنا چاہیے، لوگ بہت زیادہ لوگ خراب ہوئے ادھر سے، بس اتنی سی بات کرنی تھی۔ بالکل، بہت شکریہ آپ کا چاند بابا صاحب۔ السلام علیکم۔ جی بھائی بہت شکریہ، مطلب میرا کہنا بھی یہی ہے سیم، کہ مطلب وہاں اتنے لوگ ہیں، میرے ساتھ بھی اس پہ ہیں لوگ جو مجھ سے کافی آیتیں اور سب پوچھتے ہیں، لیکن آپ یقین مانیں وہ بیچارے ان کو کچھ نہیں معلوم، وہ وہاں جا کے وہ انہی کے ساتھ ہو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت اچھے سے بات کرتے ہیں آپ لوگ، اور آپ لوگ قرآن مجید کو اچھے سے سمجھاتے ہیں اور ایسا ویسا۔ تو اس چیز کو ہمیں روکنا چاہیے، جیسے بالکل قادیانیوں پہ جیسے کہ مفتی صاحب اور ضیاء بھائی نے اور ام رباب سسٹر نے بالکل ایسا ان پہ مہر لگائی ہوئی ہے کہ وہ بھاگتے ہیں ان سے اور ڈرتے ہیں، اور وہ سوچتے ہیں کہ کہاں سے ہم نکلیں، ان کو نکلنے کی جگہ بھی نہیں ہوتی۔ تو ایسا ہی ان کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، بس میرا یہ ہے۔ اچھا سسٹر، آپ لوگوں کو میں ایک بات بتاؤں، سسٹر آفرین بھی ہیں اور ام سسٹر بھی ہیں، آپ لوگ ماشاءاللہ سے پکے مسلمان بہنیں ہیں ہماری،
آپ مجھے بتائیں کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں جس طرح کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نہیں ہے، یہ اس سے مراد نفس ہے، روح ہے، یہ ہے، فلاں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے، کیا آپ ان کی اس بات سے کبھی ایک سیکنڈ کے لیے متاثر ہوئی ہیں؟ زیارت آباد آ رہی ہے؟ جی جی سر، ایک منٹ اچھا باجی عمر باب، نیچے نا 3 ڈاٹ ہوں گے، اس کے اوپر کلک کریں. 3 ڈاٹ ہوں گے یعنی آپ کی آئی ڈی پہ آ کے؟ آپ کی آئی ڈی کے اسی براڑ کے نیچے 3 ڈاٹ ہوں گے. جی جی بالکل ہیں جی، میں نے کلک کیا. اس کے نیچے جائیں تو سیٹنگ ہوگا، سیٹنگز. جی سیٹنگ ہے، اس کے اندر ہوگا کمنٹس. جی کمنٹ سیٹنگ، جی اس کے اندر جا کے ایک آپشن ہوگی، اس کو آف کر دیں. ٹھیک ہے اللہ جی میں نے کر دی. یہی سیٹنگ آپ نے آئندہ ہر براڈ کے اوپر کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ میرے ساتھ آپ وعدہ کریں. جی میں بالکل آپ سے وعدہ ہو گیا. اچھا ایک چیز، ایک منٹ بھائی کوئی نہ بولے بیچ میں، ہیلو چپ کرے ایک منٹ. اچھا دوسری بات یہ کہ بڑی سکرین کے اوپر یہ کوشش کریں کہ آپ ہی رہیں، کوئی ٹینشن نہیں. یہ جو آپ کر رہی ہیں نا، ہر ایک نتھو خیرے کو آپ لا رہی ہیں بڑی سکرین کے اوپر، جن کی کوئی اہمیت ہی نہیں، جن کو ہم کوئی سمجھتے نہیں. تو یہ مجھے بڑا نا اس سے ٹھیک ہے وہ تکلیف ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. ہاں اپنے معززین جو ہیں وہ ان کو آپ لانا چاہیں تو لے آئے، لیکن یہ ہے کہ یہ مطلب ہر ایک کو آپ لا رہی ہیں، یہ بڑا عجیب سا لگ رہا ہے مجھے. بتایا بات زیارسل کر رہے تھے، زیارسل آپ بات جاری رکھیں. جی جی میں صرف ان کو پرومیننٹ کرنا چاہتی ہوں کہ سننے والوں کو پتہ چل جائے کہ کون بات کر رہا ہے. کی بات سے پہلے بھی تھوڑی سی میں بات کر لوں تو زیارسل بعد میں کرتے ہیں. تو باجی آفرین جو بات کر رہی تھی، تو گزارش یہ ہے کہ بھائی یہ ہماری ذمہ نہیں ہے کہ ہم نے ہر ایک کا ایمان جا کے بچانا ہے اور اس کو اسلام کے اندر داخل کرنا ہے. ہر ایک کو اپنی جان کا ہی سوال ہونا ہے بس، ہمیں نہیں کوئی سوال نہیں، ہم نے کسی کو کوئی ایمان کے ٹھیکیدار نہیں ہے. اس براڑ پہ یہ ہو رہا ہے تو اب کہاں پہ جا کے ہم چو مکھی لڑائی لڑیں؟ او بھائی جس کے مقدر میں جو ہے اس نے جانا ہے، جاتا ہے، جائے جا کے جائے باڑ میں، ہمیں کیا لینا دینا ہے؟ اور جو یہ سننے کیوں جانتے ہیں؟ وہ جو آپ کو نظر آتے ہیں نا، جو 50 60 70 جو نیچے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بھی ان کے ہی ہواری ہوتے ہیں. جی جو اگر جاتا ہے، ہمارا مسلمان اگر جاتا ہے تو ٹھیک ہے جائے. پھر بھائی ایک بندہ اسلام کے اندر نہیں ٹکنا چاہ رہا، اس کو نہیں یہ مذہب اچھا لگا، ٹھیک ہے جاؤ نکلو. پھر ہم تمہارے پیچھے کھڑے ہیں، ٹھڈا لگاتے ہیں اور سائڈ پہ لگاتے ہیں، بھاگو. جو تم نے کل اسلام سے نکلنا ہے آج نکل. تو کوئی بھائی کسی کے ایمان کے ٹھیکیدار ہم نہیں ہیں. بھائی زیارسل بات جاری کرو. ایک سیکنڈ بردر، السلام علیکم ساریاں سسٹراں نوں تے سارے بھراواں نوں. ایک منٹ صرف میں بولاں گا. کر رہے ہیں نا بھائی، ان کو بات کرنے تو دو. آپ بیچ میں شروع ہو گئے، کمال ہو گئے. کوئی گفتگو کا طریقہ بھی ہوتا ہے، حد ہو گئی ہے. زیارسل آپ بات کریں. جی جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ. اچھا سسٹر، میں آپ کو یہ بات بتا رہا تھا کہ آپ نے جو ابھی فرمایا نا کہ یہ لوگ آپ نے دیکھا کہ بہت متاثر ہو رہے ہیں، ایسا ہرگز بھی نہیں ہے. میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا کہ اتنے دنوں سے یہ جو بکواسیات کر رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ذات ہے ہی نہیں، اس سے مراد کبھی کہتے ہیں نفس ہے، کبھی کہتے ہیں قرآن ہی مراد ہے، کبھی کچھ. آپ مجھے بتائیں آفرین سسٹر، آپ اور سسٹر، کبھی ایک سیکنڈ کے لیے بھی آپ ان کی اس بات سے متاثر ہوئی ہیں کہ نہیں شاید ایسا ہی ہو؟ ایسا ہوا ہے کبھی؟ بالکل بھی نہیں، کبھی بھی نہیں. یہی مثال لے لیں کہ مسلمان ان سے قطعاً جو ہے نا وہ متاثر نہیں ہوتے. یہ کرتے کیا ہے؟ ان کی گیم سمجھیں. ان کے اپنے ایک ایک بندے نے 50 آئی ڈیز بنائی ہوئی ہیں. وہ نیچے آ کے کمنٹ کریں گے جی ہم بہت متاثر ہوئے، ماشاءاللہ آپ کیا بڑی خوبصورتی سے آپ یہ قرآن پاک سمجھا رہے ہیں. وہ ڈرامہ کرتے ہیں لوگوں کے ذہنوں کو خراب کرنے کے لیے. ایک بندہ جو سائلنٹ لسنر ہے، اگر اس کا اپنا دماغ نہیں کام کر رہا، اس کو اتنی عقل نہیں ہے، وہ نیچے جب کمنٹ پڑے گا اس کو خود تو کچھ سمجھ آ نہیں رہی، کیونکہ ان کی اس بکواس کی تو کسی کو بھی سمجھ، کوئی لاجک تو ہے نہیں ان کی بات میں. اب جو بندہ جس کی خود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، وہ لکیر کا فقیر، وہ نیچے کمنٹ پڑے گا تو وہ کہے گا ہیں اتنے لوگ متاثر ہو رہے ہیں تو کہیں یہ بات سچی ہی نہ کر رہے ہوں. یہ ٹارگٹ ہے ان لوگوں کا. بالکل.
یہ اصل میں ٹارگٹ ہے. قطعاً کوئی بندہ ان کی اس بکواس سے، جو بندہ مسلمان ہے، کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ان کی اس بکواس سے جو ہے وہ متاثر ہو جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی تو کوئی ہے ہی نہیں دنیا میں، اس سے مراد تو نفس ہے، اس سے مراد تو قرآن ہے. کون اس سے متاثر ہوگا؟ کون گمراہ ہوگا؟ کوئی بھی نہیں ہوتا. یہ سارے ان کے اپنے، جیسے ابھی مفتی صاحب نے فرمایا، ان کے اپنے لوگ ہیں. یہ آج پہلی مرتبہ ایسا یہ ڈرامہ نہیں کر رہا ہے. جیسا کہ میں نے بتایا، یہ سارے ڈرامے ہم نے ان کے دیکھے ہوئے ہیں. وہ ایک بیٹھا ہوا ہے کینیڈا میں، احمد عیسیٰ، ان کی تو جعلی آئی ڈیز ہم نے خود پکڑی ہیں. ہم نے لوگوں کو ثبوتوں کے ساتھ دکھایا ہے کہ یہ دیکھیں، یہ ان کے اپنے بندے ہیں. ایک ایک بندے کی 10 15 آئی ڈیز، 20 آئی ڈیز ہیں، اور وہ لوگوں کو بیٹھ کے گمراہ کر رہے ہیں. واہ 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 واہ، کیا آپ نے خوب سمجھایا ہے، ہم بڑے متاثر ہوئے ہیں، آج میں صحیح قرآن کو سمجھاؤں، آپ نے جو مفہوم بیان کیا، واہ واہ ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے، آج تک ہم نے ایسا قرآن کا مفہوم سمجھا ہی نہیں، سنا ہی نہیں. ایسے ڈرامے کرتے ہیں جی. وہ سارے ان کے اپنے لوگ ہوتے ہیں. تو آپ اس سے پریشان نہ ہو کہ کوئی مسلمان گمراہ ہو رہے ہیں. مسلمان الحمدللہ اپنے ایمان کے پکے ہیں. قطعاً ان کی اس طرح کی خرافات سے کوئی بھی جو ہے وہ گمراہ نہیں ہوتا. تو آپ اس سے پریشان نہ ہوا کریں. جی بس اتنا ہی عرض کروں. میں برادر سلام کر سکنا؟ جی شہباز صاحب اجازت دیندے ہو؟ 1 منٹ دی 1 منٹ کی اجازت دیندے ہو؟ جی بات جی آپ اپنا تعارف کروائیں، کون ہے؟ جی شہباز میرا نام ہے، اٹلی تو میں بول رہا. سب تھی پہلا برادر منو کٹنا نہیں، میں انہاں چیزاں تے نہیں اولیا، میں اہل سنت نہ تعلق رکھنا، سنی ہاں. میں پہلا شعر سنا کے پھر گل شروع کرنا. میرے مرنے دے بعد میرے لاشا بھی کہے الصلاۃ والسلام. کتھوں سنیا شعر؟ او تسی 1 سیکنڈ میری پوری گل سن. شعر سنیا کتھوں جے؟ میں پیر افضل قادری دے پنڈ دا. شعر بھی پورا نہیں ہے. پیر افضل قادری کتھے رہندے ہیں؟ کتھوں دے ہو، کون ہو تسی؟ ایویں تک گل تے سنو، گل تے سنو. تہاڈی اگلی سمجھ گئے اسی، تہاڈی پہلی تو سمجھ گئے. ساری گل سمجھ آ گئی سانوں. گل سن کے مہربانی کرو، گل سن لو بھائی. تہاڈے پہلے لفظ تو ہی اسی ساری سن لئی ہے. بول کے جے جنا چنگے تے گل سن کے. میں کہ تیرے پہلے لفظ تے گل سن کے استاد پاکستان دے اندر دے وچ صاحب تواڈے تو زیا بھائی تواڈے تو مینوں دی آواز تو لگدا ہے. جی سنو جی، ایک منٹ آ سن لو جی. کی تانوں کیا سی پہلے ہی، اے جدوں پہلا لفظ بول گیا میری سونی، اسی اودوں پکڑ لیندے انہاں نوں. پہلے لفظ تو پتہ چل جاندا ہے کیڑا کون بول رہا ہے تے پیچھے کیڑا ریڈوا چل رہا. سنو ہن دی ذرا. میں نے ان کو اتار دیا اس لیے کہ یہاں پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ڈسکشن ہو رہی ہے، اور معذرت کے ساتھ میں مطلب اتنی لمبی تمہید یہ چیز کا متحمل نہیں ہے. ہم لوگوں کو بہت امپورٹنٹ چیزیں یہاں پہ ڈسکس کرنی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کرنا چاہ رہا تھا، ایک کوشچن پوچھ رہا تھا میں مفتی صاحب سے بھی. آپ سب کو بہت سلام. سب سے میں کوشچن رکھ رہا ہوں کہ جیسے بھی صبح سے ہم ڈسکشن سن رہے ہیں، تو یہ عقیدہ کہ رسول اللہ ہیں بھی نہیں، اور قرآن کا نزول جو ہے وہ ہم سب کے اوپر ہم اس نزول میں شامل ہے، اور نعوذ باللہ من ذالک معراج کے بارے میں اس طرح کی گستاخی کرنا کہ ثابت کرو گھوڑے پہ گئے تھے کہ گدھے پہ گئے تھے کہ خچر پہ گئے تھے. جی میں خود اس کا گواہ ہوں. میں نے خود میرے ساتھ خود یہ بات ہوئی ہے. تمام اور درود شریف کو جو ہے وہ یکسر ریجیکٹ کر دینے کہ یہ تو ڈیوٹی کا نام ہے، یہ اس میں تو رسول کا ذکر ہی نہیں ہے، اور جو رسول ہے وہ ہمارے اندر ہم سب کے اندر موجود ہے. یہ ایک آئیڈیالوجی کا نام ہے، یہ کوئی فرد کا نام نہیں ہے. تو ان تمام عقائد کو جو یہ چھپا کے رکھ رہے ہیں اور گول گول کر رہے ہیں، پھر حدیث سے ٹوٹلی انکار کرنا. تو مفتی صاحب سے ان سب سے کوشچن ہے کہ آپ کیا کہتے ہیں ان عقائد کے بارے میں؟ اور بہت زیادہ سادہ لوگ مسلمان تو اس کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں سر. اس کے اوپر اگر آپ تھوڑا سا واضح کر کے سب اگر آپ ان عقائد کے بارے میں کچھ کہہ دیں مہربانی ہوگی. نہیں بس گل ساڈی موضوع کوئی اور ٹریا تے تسی سوال کوئی اور لے آندے وچ اٹریکٹ ہو رہا ہے. ہر بندہ یہ ہوئی کہندا جو فلاں فلاں تو اٹریکٹ ہو رہا ہے. وہ کیڑا جڑا ہوندا ہے ہون دیو تانوں کی. تساں اپنی قبر جانا، انہوں نے اپنی قبر جانا. جاؤ جنہیں جو کرنا کرو، جا کے جاؤ، مگروں لتھو. ساڈے نال تے صرف قادیانیت دی گل کرو جی، قادیانی عقیدے دا نظریہ، بس سانوں اور نہیں کسے نہ کوئی لینی دینی. ہزاراں تے لکھاں دی تعداد تے عقیدہ بنے ہیں. ہر ایک دا بندے دا اپنا ہی ایک نظریہ، اپنا ہی ایک فلسفہ ہے.
ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇ ਸੂਰ ਤੇ ਜ਼ਨਾਕਾਰੀ ਆਮ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਉਹ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਤੇ ਆਪੇ ਖਰਾਬ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਕਰੋ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਜੋ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਸੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਤੋਂ ਰੁਕੇ ਕੋ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਅਕੀਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਓ ਫਿਰ। ਚੱਲ ਯਾਰ ਬਸ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैम, मैं काफ़ी देर से अब आपको भी उस्ताद मोहतरम को भी मैं ये कहना चाह रहा था कि हम यहाँ बैठे देख रहे हैं। वैसे मैं अपना सवाल लेके आया था, अब मैं सवाल नहीं करूँगा, इसी मौजू पे बात करूँगा। तो मेरा इस मौजू पे ये मौक़िफ़ है कि क्या हम आपस में ठीक हैं मुसलमान, क्या हम एक दूसरे को बर्दाश्त करते हैं? यार कोई कादियानिया का सवाल है जे भाई जी कर लो, तो नाले ऊंचा बोलो थोड़ा जा। देखो जी ये दुनियावी के मामले, कोई कंबल शंबल ले आए तो सही लगता है। कोई कादियानिया के बारे कोई सवाल है जे? यार नदीम साहब की मसला है, ਤੁਹਾਡੇ ਨੈਟ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਜੇ? सर मुफ्ती साहब कादियानिया ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕੀ ਸਵਾਲ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਯਾਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚਾਂਦ ਸਾਹਿਬ, ਜਰਾ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਤੇ ਨੈਟ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਥੱਲੇ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਚਾਂਦ ਸਾਹਿਬ ਕਰੋ ਜੀ ਸਵਾਲ, ਕਾदियानिया ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਰਿਆ ਜੇ ਕੋਈ ਹੈ ਜੇ ਤੇ। मैं अच्छा मैं सवाल करना है या मैं कादियानिया ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਗੱਲ ਕਰਨੀ है? हाँ सवाल कर लो या गल कर लो, बराबर है। अच्छा मुफ्ती साहब, मैं ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਕਿਆ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ नहीं हो रहे, ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, नहीं हो ऐसा ਜੋ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ? नहीं बिल्कुल नहीं हो रहे। बस फिर कोई फायदा नहीं है, फिर तुसी ठीक गल कर रहे हो सारे। अच्छा ਤੁਹਾਡੇ ਜਜ਼ਬੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂ ਫਿਰ? ਬਾਜੀ ਸਮਝ ਗਈ। ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਜੋ ਸਮਝੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ, ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਮਿਸ਼ਨ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਨਾ ਉਹ ਮਿਸ਼ਨ ਦੱਸੋ ਤੇ ਗੱਲ ਕੱਢ ਮਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਬਾਹਰ। ਆਓ ਅੱਛਾ ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਸਾਂ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਂ, ਇਸਲਾਮਿਕ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਰੁਕਿਆ। ਮੈਂ ਸਮਝ ਲਓ ਅੱਜ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਟਿਕਟੌਕ ਔਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਸਵਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸਾਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹੀ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮਿਸ਼ਨ ਦੱਸੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਆਂਦੀ ਜੀ। ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ 'ਚ ਟੋਟਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਤੇ ਅਸ਼ਰਫ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮੌਜੂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਦਲੀਲ ਚਾਹਨਾ। ਦਲੀਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਹਾਂ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਦੇ ਦੋ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹਦੀਸ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਨਹੀਂ ਉਂਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਕਲੀ ਦੇ ਦੇਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਲੀਆਤ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਜਾਂ ਬਾਈਬਲ ਖੋਲਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਦੱਸੋ ਇੱਕ ਵੇ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਾਂ ਖੁਦਾ ਨੇ, ਗॉड ਨੇ? ਜੀ ਜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਬੋਲੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਜੇ? ਮੈਂ ਉਹੀ ਤੇ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਉਹ ਦੱਸੋ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੇ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਟੁਰੋ ਤੇ ਸਹੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਟੁਰੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾਲ। ਸਰ ਹੁਣ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਜਾਨਵਰ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੱਸੋ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਖਾਣ? ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਕਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਹੈ, ਬੋਲਣ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਐਸੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਸ਼ਰਫ ਹੋ ਗਏ ਹੋ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ तमाम ਮਖਲੂਕਾਤ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਸ਼ਰਫ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਨਾ। ਕਿਆ ਪੱਥਰ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮਖਲੂਕਾਤ ਨੇ, ਜਾਨਵਰ ਮਖਲੂਕਾਤ, ਚੰਨ ਸੂਰਜ ਸਿਤਾਰੇ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕਾਤ ਨੇ। ਤੇ ਕੋਈ ਬੋਲਦਾ ਦੱਸੋ? ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਅਸ਼ਰਫ ਹੋ ਗਏ ਐਸੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਚ। ਬਕਾਇਆ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਹਜੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੈਣੇ। ਇਨਸਾਨ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਹਜੇ ਤੇ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ। ਅੱਛਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ
ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਮੁਜੱਸਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੁਜੱਸਮ ਹੋ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਈਮਾਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਅਫਜ਼ਲ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਈਮਾਨ ਲਿਆਂਦਾ ਉਹ ਅਫਜ਼ਲ ਹੁੰਦਾ? ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੇ ਯਾਰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਮੇਟੀ ਜਾਈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਕੱਢੀ ਜਾਓਗੇ, ਇਹ ਤੇ ਨਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਨਸਾਨ ਮੁਜੱਸਮ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਗਰੀ ਕਰ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਨਹੀਂ, ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੋ ਨਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ। ਚਲੋ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਫਜ਼ਲ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ? ਜਾਨਵਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਫਜ਼ਲ ਸਮਝਣਾ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਜਮਾਦਾਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸ਼ਜਰੋ ਹਜਰ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜੇ। ਨਹੀਂ ਸੁਣੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਟੁਰੋ ਨਾ ਨਾਲ ਟੁਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਤਰਫ ਆਨਾ ਪਿਆ ਮੈਂ। ਅੱਛਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਠੀਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅਫਜ਼ਲ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਫਿਲਹਾਲ ਮੇਰੇ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੁਜੱਸਮ ਹੋ, ਗੈਰੇ ਮੁਜੱਸਮ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੋਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏ? ਹਾਂ, ਇਹ ਤੇ ਇਨਸਾਨੀ ਅਕਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਛੜਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹਾਮੀ ਭਰ ਲਈ। ਹੁਣ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੀ ਜਾਓਗੇ ਤੇ ਅੱਗੇ ਨਾ ਖਤਮ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਬਣ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਈਮਾਨੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜੀ। ਜੀ ਅਸੀਂ ਅਫਜ਼ਲ ਆਣਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਛਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅਗਰ ਕਰਤੂਤਾਂ ਸਹੀ ਰੱਖੋਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਅਫਜ਼ਲ ਹੋ। ਅਗਰ ਕਰਤੂਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਾਨਵਰਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਓਰਲ ਸੈਕਸ ਕਰਾਓਗੇ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਦਤਰ ਹੋਗੇ। ਬਸ ਇਹੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਜੀ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਜੀ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਜੀ, ਬਸ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਚਾਂਦ ਭਾਈ ਕਲੀਅਰ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਭਾਈ? ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਸੇ ਸਵਾਲ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅਫਜ਼ਲ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਉਹ ਅਫਜ਼ਲ ਨਹੀਂ, ਇਨਸਾਨੀ। ਅੱਛਾ ਚਾਂਦ ਬਾਬਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਕੱਢਣਾ ਕੀ ਆ ਵੀ ਕੌਣ ਅਫਜ਼ਲ ਆ ਤੇ ਕੌਣ ਨਹੀਂ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੋਂ ਕੱਢਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਹਾਂ, ਅਸਲ ਮੈਂ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਰਸੂਲ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅੰਧੇ ਕੋ ਦੇ ਰਹੇ ਵੇ ਬੜੀ ਦੂਰ ਕੀ ਸੋਚੀ। ਵੇਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚਦੇ, ਵੇਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚते रहते थे। अच्छा, मैं एक बात करना चाहता हूँ अगर जी चांद बाबा साहब एक मिनट, चांद बाबा साहब एक मिनट गल दसा, ईमानियत वाला सवाल जे। यार एक मिनट यार, चांद बाबा मजाक कर रहे हैं यार, नाराज नहीं होना ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ। ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਾਲ ਅੱਛੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਵਾਲ ਵਾਕਈ ਅਸੀਂ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਅੱਜ ਨਾ ਇੰਨਾ ਕੋ ਲੋਕੀ ਮਾਯੂਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਥੱਕੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੋਰ ਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ, ਉਹ ਵਿਹਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਸੋਚੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। इंज दे ना साडे कोल नमूने अक्सर आंदे रहंदे ने, कोई टेंशन नहीं। डॉक्टर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? डॉक्टर साहब जी मेरी गल, मुझे सिर्फ एक, चांद बाबा साहब मुझे सिर्फ 1 मिनट चाहिए, ठीक है? यकीन कर, एक मिनट, ठीक है? मुफ्ती साहब, एट द एंड ऑफ द डे जो होगा ना, आपका वो मुहावरा होगा कि मतलब इस गुफ्तगू शनीद का कि खुदा पार निकला चूहा, और ठीक है? और मेरा बाप बहन यही लग रहा है। डॉक्टर साहब जिंदाबाद। और मेरा बाप बहन, मैं अब इजाज़त चाहूँगा, अगर कोई मैं फिर मुझे इजाज़त दें, ठीक है? मैं इंशाल्लाह फिर आपकी ब्रॉड पर आऊँगा। ठीक हो गया यार, मुझे भी डॉक्टर साहब के साथ मैं भी जाऊँगा भाई, मैं भी जाऊँगा। तू लेके बैठा रहे भाई, बैठा रहे, ड्यूटी ना वो थोड़ी जी। अल्लाह हाफ़िज़। मुझसे भी जवाब नहीं है चांद भाई के, वो चले गए सारे भाई, जिसको मैं बात सारे चले गए जी। फनूर भाई, हमारे जिया भाई मौजूद है, आप सवाल करें। नहीं जिया भाई जो, अच्छा ये डार्लिंग जो है, डार्लिंग ये तो बेटा हुआ है, तो मैं इस मैं तकरीबन 1 घंटा और तकरीबन 20-25 मिनट इधर बैठा हुआ था। थोड़ी सी जरा 2 मिनट के लिए सुन ले तो माजरत के साथ मैं शुरू हुआ था, चले खत्म कर। चांद भाई आप काफी देर से बात कर रहे हैं, थोड़ा सा सब्र कर लें। चांद बाबा बता रहे हैं आपने असल में ये सवाल किया क्यों था, इसके पीछे क्या चीज है जो आपको परेशान कर रही है?
سر مجھے پریشان یہی کر رہی ہے چیز کہ ہم میں آ گئی ہے ہم میں جو ابلیس میں آ گئی ہے وہ پریشان کر رہی ہے، لیکن یہ تھوڑا لمبا کوسچن ہے واقعی. آپ کے موضوع کتنا لمبا ہے؟ 5-6 صفحوں کا ہے؟ 5-6 دنوں کا بھی ہو سکتا ہے. چلو پھر جا کے ویلے بہ کے تو کوسچن پہلے اپنا کیلکولیٹ کرو کنے دنوں دا پھر آگ کر لینا. نہیں سر تہاڈا آنسر ایڈا ہے، آنسر تے تسی چھوٹی جی لائن چ بھی دے سکتے ہو. خیر ہو کوئی ایشو نہیں. پچھو سوال تو تسی کہہ رہے 3 دن دا لمبا تو پھر 3 دن بیٹھے رہی ہے. نہیں وہ تسی آکھیا ہے. اچھا چلو دسو پھر چیز کی پریشان کر رہی تانوں؟ سر میں کوسچن کیتا، مفتی صاحب نے جواب دیتا، نال ایک ادھی جگت ماری. میں یہ کہہ رہا کہ انہوں نے سارا کچھ دس دیتا ہے تے اے نہیں دسن دے کہ قرآن چو کتوں ثابت ہے اشرف المخلوق یا نہیں ہے. اچھا قرآن چو نہ ثابت ہوئے پھر کی کیس کرانا تو ساڑھے تے کی کرنا؟ جی بالکل. ایک سیکنڈ اپنا ضیاء بھائی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ 3 میں فرمایا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ کہ اللہ تعالیٰ نے جو اس کی کریشن ہے احسن کا مطلب ہوتا ہے جو بہترین سب سے اعلیٰ. تو اشرف ابھی آپ نے اکثر نہیں احسن جی احسن التقویم، ٹھیک ہے. تو احسن تقویم کا مطلب اشرف المخلوقات، بہترین تقویم، اللہ تعالیٰ کی بہترین تخلیق، اعلیٰ تخلیق. احسن جو ہے سپرلیٹو ڈگری ہے ورڈ کی. ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. ہاں جی ویسے چاند صاحب آپ اس سے کیا نکالنا ہے؟ کم سے کم نہیں کچھ نہیں نکالنا، کم سے کم انہوں نے قرآن سے پڑھنے کی کوشش تو پھر آپ اس سے آپ کا کیا بتا رہا تھا کہ اتنی دیر سے آپ لوگ دوسروں کو باتیں کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. بھئی وہ ویسے ہے، اس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. بھئی ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم بھی کچھ نہیں کر رہے. قرآن پڑھیں، سب کچھ آسان ہے. اور اس بروڈ پہ، اس پلیٹ فارم پہ ایسے لوگ تو آئیں گے. پھر کی کریے جو آپ کو پتہ ہی ہے یہ پلیٹ فارم کن لوگوں کا ہے، تو ایسے لوگ تو آئیں گے. اس سے کتنا بچیں گے آپ؟ بس یہ ہے کہ ہمارا ایسا جتنا بچ سکتے ہیں ہم بچیں گے، یا یہ ہے کہ ہم ان سے بحث کرتے رہیں، جہاں بھی جائیں وہاں بحث شروع ہو جائے، 10 بندے وہاں. بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کم سے کم ہم محبت سے پیش آئیں آپس میں، ایک دوسرے کے ساتھ سب اچھا ہو جائے. آپس میں محبت سے پیش ہمنے آنا ہے. شداء علی الکفار، کفار کے ساتھ کوئی آپس اوپس نہیں ہوتا. کفار سے نہیں آنا نا. السلام علیکم بھائی، ان کا تو کوشچن ختم ہو گیا. میں آپ لوگوں کا لوں گا. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں تقریباً ابھی 30 منٹ ہو گئے شاید کہ میں ادھر بیٹھا ہوا ہوں. اور شروع میں وہ بندہ آیا تھا، وہ منکر حدیث بندہ آیا تھا اور انہوں نے کوشچن کیا تھا، اور میں اسی انتظار میں بیٹھا تھا کہ ادھر ایک مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ جواب دیں گے، لیکن کسی نے جواب نہیں دیا. اگلی لائن نہیں سنے تو صحیح بھائی. وہ ڈارلنگ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے جو مثلا جو سوال اٹھائے ہیں تو اس کو خاموش کر کے کوئی صحیح مطلب سامعین تو ادھر بہت سارے بیٹھے ہوئے تھے، تقریباً 130-140 تک. تو اس کو اس موضوع پہ کوئی اس طرح بتاتے کہ اس میں ہم کس طرح اس کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں. میں نے پہلے 2 لائنوں میں اتنا لمبا ایک منٹ میں نے بتا دیا کہ اگلی لائن آپ کی یہ ہے کہ بھائی صاحب سنیں تو صحیح. آپ نے تو یہ کہا کہ بس اس کو بھی نہ سنو، اس کو بھی نہ سنو، اس کو بھی آنے نہ دو، اس کو بھی آنے نہ دو. تو پھر آپ کی ادھر جو بیٹھنے کا مقصد ہے وہ جواب دیں. آپ نے جواب نہیں دیا، صحیح ان کو بگا دیا ہے. آپ کو بتا دیا اگلی لائنیں آپ کی یہ ہیں. کیا جواب؟ نہیں اس کا جواب میں نے کب کہا کہ آپ نے اس کو جواب دینا ہے؟ میں نے تو یہ کہا کہ آپ نے اس کو میوٹ کر کے جو قرآن و حدیث کا موقف ہے اس موضوع پہ، وہ تو ہم جو نیچے بیٹھے ہوئے تھے سامعین اس کو بتاتے ہیں. کیونکہ ان لوگوں سے آپ اگر ادھر ایک تو یہ ہے کہ آپ یہ پلیٹ فارم چھوڑ دو، یہ ٹک ٹاک وغیرہ چھوڑ دو، سوشل میڈیا چھوڑ دو. اگر یہ نہیں چھوڑ سکتے اور ان لوگوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے تو آپ لوگ تو ماشاءاللہ یہ مفتی صاحب اور آپ کو تو ان کے سوالوں کے جوابات کا پتہ ہوتا ہے. اور اس طرح جو ہمارے طرح لوگ ہوتے ہیں وہ ادھر آ کے جا کے ان کے سوال سنتے ہیں، اس کے
जो क्वेश्चन होते हैं वो सुनते होते और इसको अपना वो नजरिया पता नहीं होता, और वो एक आयत और एक छोटी सी एक लकीर से आपने सारा मौक़िफ़ बताना चाहते हैं, तो कम से कम मसलन आप उस पे हमको एजुकेट करते कि ये हमारा मतलब क्या मौक़िफ़ है इस पे, हदीस क्या कहते हैं, कुरान क्या कहते हैं, और इसको हम क्यों रद्द करते हैं। उसको उसकी तो जो खुराफात है और उसकी जो बातें हैं उसको उसकी तो सुनने की हमें ज़रूरत नहीं है, मगर ये तो हमें आप बता सकते थे। मसलन मैं सोच रहा था ये आफरीन साहिबा जो है इन्होंने इस तरफ बात ले जाने की कोशिश की, मगर फिर पता नहीं उसने ये क्वेश्चन नहीं किया कि हम इधर जो बैठे हुए हमारा भी तो हक बनता है कि आप लोग हमें एजुकेट करें। हम इधर जो आते हैं इस ग्रुप में जो आते हैं और यहाँ पर मतलब ये 90 मिनट में ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये बस मैंने सुन लिया और कोई इस तरह नहीं तनूर भाई कि क्या कि तनूर भाई मेरी बात और सुनिए। ये सही है, फितना है, इसकी बातें नहीं सुनना चाहिए। और ये जो क्वेश्चन करते हैं, आपको इसके क्वेश्चन पता है भाई तो इसको इस तरह बताना चाहिए। तनूर साहब आप बिल्कुल ये बात गलत कह रही हैं। हमारी ब्रॉड के ऊपर बाकायदा तौर पर जिन आयात पे इन्हिराफ किया जाता है, कुरान करीम की जिन आयात के ऊपर वो गलत मानी मतलब करते हैं और जो मफहूम पेश करते हैं उसके ऊपर बाकायदा तौर पर हम इसको उनकी मजम्मत भी करते हैं और साथ मैं पता नहीं, मैं तो ज्यादा नहीं आया हूँ, मैंने जो अभी इधर बैठा हुआ था 2-3 दफा मैं आया हूँ और ये पहली दफा है कि मुझे इतनी मायूसी हुई है। और इसमें मुफ्ती साहब में अगर बिना उसके चले जाते हैं तो उनका तो हिसाब भी नहीं है, उनका तो ईमान ही नहीं है, वो नॉन मुस्लिम है। जी जी जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी अच्छा वो जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो मैं नीचे बैठ के सुन रहा था तो वो मुफ्ती साहब जो तफसीर का हवाला दे रहे थे ना, जी जी, वो तफसीर जो है ना वो बगैर नुक्तों के लिखी गई और बड़ी मारकतुल अरा वो तफसीर इस एतबार से कि बगैर लिखने वाले ने ऐसे अल्फाज का और ऐसे हरूफ का चुनाव किया कि जिनके अंदर नुक्ता आता ही नहीं। वो जो आप कह रही थी ना कि वो जनाब खत्ते कूफी, वो खत्ते कूफी का नहीं रोला ये है कि वो ऐसा जबरदस्त आलिम था वो बंदा कि उसने जनाब ऐसे हरूफ का और ऐसे अल्फाज का चुनाव किया कि जिसके अंदर वो नुक्ता नहीं आता था। यहाँ पे उसकी तफसीर का मैं नमूना दे देता हूँ। किताब का नाम ये है सवातिउल इल्हाम, माशाल्लाह, और ये है अशेख अबुल फैज अल फैजी। ठीक है, ये नेट के ऊपर आपको मिल जाएगी। यहाँ पे मैं दरमियान में चला जाता तो ये पहली जिल्दी है। जी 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 जी। यहाँ बल्कि ये तो वो मुकदमा है। चले मैं आपको यहाँ दूसरी जिल्द में ले चलता हूँ। ठीक है, अब ये जरा देखें अल्फाज, जरा आप वो देखेंगे तो आपको यार ये क्या हो रहा है, ये एक मिनट है। ये जो है एक मिनट रुक जाए। क्योंकि वो बाद में आने वालों ने फिर इसके ऊपर मजीद काम किए है ना। अच्छा, तो ये देख, तो वो फिर दीगर अल्फाज भी बीच में जमा हो गए। अच्छा ये देखिए, अब ये देखें इन्होंने, ये देखें उलाई का कि वो अल्फाज ये देखिए कि आहलुस सद्दी वर रद्दी। अब ये देखिए ये ऐसे अल्फाज का चुनाव किया कि जिसके अंदर हरफ नुक्ता नहीं आता। जी जी जी। अब ये देखिए लम यकून की वो लेके आए हैं कि असलन, अब इसके अंदर कोई नुक्ता नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो वो ये था असल में, समझ आई कि नहीं। अब ये पूरी तफसीर को आप देख लें,
قرآن کے الفاظ کے علاوہ جو ان کی اپنی تفسیر کے الفاظ ہیں ان کے اندر آپ کو نقطہ کہیں پہ نظر نہیں آئے گا. وجہ بتائی کہ کیا نقطے سے ان کو نقطہ جو ہے وہ انہوں نے کیوں گریز کیا نقطے سے؟ ہاں نہیں یہ بھی ایک بڑی عجیب سی بات ہے. اصل میں پتہ ہے کیا ہے، قرآن حکیم جو ہے نا یہ ایک دنیا کی فصیح و بلیغ زبان عربی کے اندر لکھا گیا، اور پھر عربی کتب کے اندر سب سے مارکۃ الراء کتاب قرآن ہے، بے شک، کیونکہ یہ الہامی کتاب ہے اور اللہ کا کلام ہے. تو اس کے اندر پوری کائنات سمٹی ہوئی ہے نا. بے شک ایسا ہی ہے. اور ان کی ایک قدرت کو انہوں نے کہا ہے کہ ہاں وہ اصل میں یہ ہے کہ بات یہ ہوئی کہ اب یہ لکھی گئی ہے 8ویں صدی ہجری کے اندر یہ لکھی گئی ہے نا. جی جی. ہندوستان کا بادشاہ تھا جلال الدین اکبر. جی. اب یہ جو بادشاہ لوگ ہوتے تھے یہ کوئی ایسے انوکھے کام کرنا ان کا شغل ہوتا تھا. اب اس نے مطلب یہ اعلان کرایا اپنی سلطنت میں کہ میں ایک ایسی تفسیر لکھوانا چاہتا ہوں قرآن کی کہ جو بغیر نقطوں کے الفاظ والی ہو. صحیح. تو یہ ابو الفضل فیضی نام کا یہ جو تھا نا مفسر، یہ تو مجھے آج ہی پتہ لگ گیا. مفتی صاحب کہہ رہے تھے بعد میں مرتد ہو گیا تھا، اس کے بارے میں مجھے اتنا علم نہیں ہے. اچھا تو اس نے کہا کہ میں یہ کام کروں گا. اس نے پھر یہ تفسیر کی تھی، ٹھیک ہے. اچھا تو واقعی پھر یہ قابل داد تھی اور اس کو بہت انعام و کرام سے بھی نوازا گیا اس بندے کو. پہلے بادشاہ اسی طرح کرتے تھے کہ ہاں یہ بات ہوئی تھی. تو بات یہ ہے کہ یہ جو ہے یہ علم کے اوپر دال ہے کہ وہ کہتے ہیں نا علم کے دروازے بڑے اونچے ہیں. فوق کل ذی علم علیم، ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہوتا ہے. تو ہمارے علماء نے بڑے بڑے کام کیے بھائی، بڑے بڑے کام کیے. آج دیکھیں مفتی صاحب کہ ہم لوگ کتنی آسانی سے قرآن کو پڑھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں. اگر یہ ہمارے علماء نے نہ ہم تک یہ سب کچھ پہنچایا ہوتا تو ہم کہاں کھڑے تھے؟ جی ہاں. اب آپ دیکھیے کہ قرآن پاک کی تفاسیر کوئی تقریباً 300 کے پاس تفاسیر میرے پاس موجود ہیں، یعنی الشاملہ سافٹ ویئر کے اندر، ٹھیک ہے. تو اور ہزاروں تفاسیر تو وہ ہیں کہ جو الشاملہ کے اندر بھی شامل نہیں ہیں. سمجھ آئی کہ نہیں؟ اور پھر وہ جو ہوا تھا ہلاکو خان اور چنگیز خان وغیرہ نے، انہوں نے جو کتابیں ہماری جلا دی تھیں، جو بہا دی تھیں، وہ تو ویسے ہی ختم ہو گئی نا. ختم ہو گئی. ہاں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک تفسیر کے بارے میں نے سنا ہے کہ وہ 800 جلدوں کے اوپر تھی. ماشاءاللہ 800 جلدیں. اب اندازہ کریے کہ مطلب ان علماء نے کتنا کام کیا. یہ وہی علماء ہیں. مفتی صاحب آج ہمارے پاس کنوینس ہیں، ہمارے پاس پین ہے لکھنے کے لیے. ہم مطلب اگر آپ سوچیں کہ اس دور میں نہ تو اس طرح کی سہولیات تھی، نہ اس طرح کی مطلب کاغذ تھے اس طرح کہ جو پریسوں میں شامل مطلب ہو، تو اس دور کا لکھا ہوا آج آپ سوچیں کہ وہ کیا معنی رکھتے ہوگا، اور ان کی محبت، ان کا عشق، ان کا دین کے ساتھ لگاؤ کا کیا عالم ہوگا. اوئے ہوئے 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 بلا کا جی، بلا کا. میں کہتا ہوں کہ ادھر دیکھیے، آج یہ کہنا تو بڑا ہی آسان ہے، بابوں کا خدا کوئی اور، کتاباں کا کوئی اور، تو یہ بابیں تو شے ہی کوئی نہیں. تو یہ کہنے کے لیے تو یہ لفظ بڑے رنگین لگتے ہیں، اور لا علمی کی دلالت ہے یہ الفاظ ہماری جاہلیت. تو یہ وہ ہمارے بزرگ، وہ ہمارے بابے کہ جنہوں نے پوری زندگی لگا دی اور اس علم کے لیے، اور یہ علم ہم تک پہنچا کتنی محنتوں کے بعد اور کتنی مصیبتوں کے بعد. اور ایسی تفاسیر آپ کو ملیں گی کہ جو مخصوص ایک فن کے اوپر ہیں، ٹھیک ہے. ایک فن، جیسے ملحدین کے اعتراضات کے جواب میں رد الہادیت کے اوپر ایک تفسیر موجود ہے. ایک تفسیر آپ کو ملے گی علم فلسفہ کے اوپر، علم منطق کے اوپر،
ठीक है। एक तफसीर आपको मिलती है जनाब, वो सरफी और नहवी तफसीर है, मतलब ये कि मखसूस फनून के ऊपर तफासिर आपको मिले। बेशक मतलब ये कि एक एक फन को उसने तफसीर लिखी है बंदे ने, तो एक फन के ऊपर ही लिख दी है। बेशक। अब ये एक वो आपको पता है जिसका नाम वो रखा है ये जो शेर व शायरी के अंदर एक तफसीर है कि वो पूरी भाई वो शेरों के अंदर उस बंदे ने तफसीर कर दी, अशार लिखे थे जब नबी के। हाँ, मुझे अब याद नहीं आ रहा कि बस थोड़ी सी मेरा हादसा कमजोर है। तो ये है कि भाई करने वालों ने बड़े काम किए। तुम तो ये देखो, तुम कहते हो ओहो शेख इब्नुल अरबी लो जी उसका अकीदा वहदतुल वजूद का था, तो वो ये था, तो वो ये था। और भाई तूने तो ये कह के तो तुझे पता ही कख नहीं को वो शेख इब्नुल अरबी शेख क्या थे, उनकी तफसीर इब्नुल अरबी मेरे पास रखी है। तू एक लफ्ज क्या एक सफा क्या एक लाइन मुझे पढ़ के सुना दे और उसका बता दे कि ये शेख क्या कह रहे हैं, तो तुझे मैं मान जाऊं कि तू वाकई कोई है कुछ। हाँ जी। ओ भाई किसी को आपने अगर किसी पर तनकीद करनी है तो नकदो तबसरा के लिए आपके पास एक कसीर नॉलेज भी चाहिए, फिर समझ आई कि नहीं। ऐसे मुंह उठा के जनाब जाहिल उजड़ किस्म के जिसको आती जाती है कोई शय नहीं, तो ऐसे इनकार करना ना बाजी, इस दौर में इनकार करना बड़ा आसान है भाई, इनकार ही करना है ना, बस जुबान ही थोड़ी सी हिलनी है, तुम इनकार कर सकते हो, तुम्हारी अपनी जुबान है, कर सकते हो तुम। बिल्कुल। यहाँ पर मुफ्ती साहब मैं एक बात कहूंगी कि ये यूट्यूब से जरा बने ना, सर्जन बने, यूट्यूब से पढ़े और सुन के तो सर्जन बन जाए। जिस तरह यूट्यूब को लगा के तो सुन के तो ये आलम बन जाती हैं, तो बड़े सर्जन तो मिलती है इनको नौकरियां, कुछ भी नहीं पता। मैं कहता हूँ शुद्ध बुद्धि कोई नहीं, और फलसफी ऐसे ऐसे फलसफी बनेंगे, ये सोशल मीडिया के फलसफी और टिकटॉक के फलसफी ऐसी ऐसी फलसफा झाड़ेंगे, खुदा की कसम हम आलिम लोग हो के सर पकड़ के बैठ जाते हैं यार की एटम है यार, की एटम की ये कितों दिया गल्ला सानू सुनांदा है पे यार। जो है एक आयत थी लम यम ससनी बशर सूरत मरियम में, तो वहां पर वो माना इसका कर है कि जी उसको खुशखबरी नहीं पहुंची। बशर का मतलब खुशखबरी, कि उसको ये आप कह देना कि किसी बशर ने नहीं छुआ, इसका मतलब ये है लम यसनिसरी नहीं पहुंची बशर उसके पास खुशखबरी। मैंने कहा भाई आप इसका माना बशर का खुशखबरी कैसे कर रही हैं, तो कहते नहीं, वो एक कायदा कुलिया है ना कि कुरान हकीम के लफ्ज़ी तराजुम नहीं होते। ये कायदा कुलिया है, और ये कायदा कुलिया जो है ना ये कार फरमा होगा जिनको रत्ती बराबर भी इल्मे मंतिक से कोई शगफ है, कोई उनको कोई इल्मे मंतिक का इल्म है, तो वो जानते होंगे कि इल्मे मंतिक के अंदर ये हमें मिलता है कि जो मनकूल होता है, मनकूल की 3 किस्में होती हैं। एक मनकूल शरई होता है, एक मनकूल उर्फी होता है, एक मनकूल इस्तिलाही होता है जी। अब पहले तो इनको मनकूल का ही नहीं पता होना। बिल्कुल। मनकूल वैसे भी बशर का माना अगर मुफ्ती साहब देखें तो इसका मतलब इंसान है। माँ कान अली बशरिन बशरा यो बशीरु बशीरुन, बिशारत से बिशारतुन, बशरा यो बशीरु तबशीर, बशरा यो बशीरु तबशीर। बिशारतुन जो है वो है कि जिसमें हम कहते हैं कि बिशारत बशरा यो बशीरु तबशीरुन, नहीं बशीर नहीं, बशरा युबशिरु तबशीरन, तबशीर मस्तर है ना, तफईल के मस्तर के ऊपर, तफईलुन के मजर के ऊपर ना। तो बशरा अगर वो मुशद्दद हो तो फिर खुशखबरी आता है। बशर का मतलब इंसान ही है। मा कान अली बशरिन अन युकल्लिमुहुल्लाह, नहीं वो पता नहीं ना, नहीं इल्म की कमी है कि ये नहीं पता कि ये इसम है, फेल है, हरफ है। अगर इसम है तो इसम मस्तर है, मुश्तक है, जामिद है, पता ही कुछ नहीं है। अगर फेल है तो फेल सुलासी मुजर्रद है, सुलासी मजीद फी है, रुबाई मुजर्रद है, रुबाई मजीद फी है। फिर आगे भाई अगर सुलासी है तो सुलासी का ये फेल माजी है, मुजारे है, अमर है, नहीं है, कुछ पता नहीं, कुछ सुध बुद्धि नहीं, क्योंकि पता ही नहीं ना, जहालत का तो कोई इलाज नहीं ना। फिर अब वो जाहिल के आगे वो ही है कि भाई एक संडा खड़ा हुआ है तो उधर बीन बजानी शुरू कर दो, उसको क्या खबर भाई,
उसको कोई खबर है? बताइए। अब ये जो बातें जितनी भी मैंने की हैं, ये जो आलिम नहीं होंगे उनके सर से गुजर गई हैं कि ये मौलाना कौन सी बातें कर रहे हैं जी, कौन सी बातें कर रहे हैं, हाँ कौन सी जुबान है। अब उनके लिए तो एक नई चीज है ना, उन्होंने तो कहना है। अब मैं देखे, मैं कई चीजों से का आलिम हूँ, कई चीजों का मैं जाहिल हूँ। जाहिल का मतलब होता है ना जानने वाला, आलिम का मतलब होता है जानने वाला। तो मैं आलिम दीन तो जरूर हूँ, आलिम दुनिया नहीं हूँ। दुनिया के कई उलूम मुझे नहीं आते। मुझे अब केमिस्ट्री की कोई बातें करे, कोई फिजिक्स की बात करे, कोई मैथमेटिक्स की बात करे, भाई मैं उससे जाहिल हूँ, मेरा शोबा ही नहीं, मेरा मतलब मैं उन चीजों से जाहिल हूँ। अब इसी तरीके से जो आलिम दुनिया होते हैं, ये दुनिया की डिग्रियां जिनके पास होती हैं, वो आलिम दुनिया तो होते हैं, आलिम दीन नहीं होते। तो अब वो मतलब दीन की बातें करें तो उनको शोभा नहीं देती। भाई ये तुम्हारा शोभा ही नहीं है, तुझे पता ही नहीं है, तूने इनकी ट्रेनिंग नहीं ली, तुमने पढ़ा ही नहीं है ये, तो तू पग बांध के और दाढ़ी रख के आके एकेडमी खोल के बैठ के आओ जी दीन मैं तुम्हें सिखाता हूँ, जैसे मिर्जा जूनियर जेल में कर रहा है, जवेद गामदी कर रहा है। हाँ जी, तो ये नहीं है, ऐसे नहीं है। दीन को खाला जी का अखाड़ा नहीं है कि आप जब जी चाहे वो बगीचा तफाल खोल के बैठ जाओ। हाँ जी, ऐसा नहीं होता। इसके लिए बकायदा ट्रेनिंग होती है, बकायदा पढ़ना पड़ता है, कई अलूम और फनून सीखने पड़ते हैं, उसके लिए महारतें तामा चाहिए तुम्हें, फिर कहीं जाके तुम्हें कोई सुध बुद्ध आएगी। हाँ जी, बिल्कुल सही फरमाया। और ये देखे ना कि ये बाहर अब्रॉड की बड़ी तारीफें करते हैं इन मुल्कों की और पाकिस्तान की बुराइयां करते हैं। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान जैसा मुल्क है कि तुम जैसे जो मर्जी करने वाले जो है ना वो सर उठा के बातें करें। यहाँ पर एक डॉक्टर बनो ना इन मुल्कों में आके, यूट्यूब से सीख के आओ, लो डिग्री यूट्यूब की कि यूट्यूब से इतना हमने पढ़ा है और इतना कुछ सीखा है तो हमें डॉक्टर बनाई। क्यों नहीं बनते यहाँ पर? तो आलम जो है वो हर बंदा बन जाता है, यूट्यूब से लगाई और कभी किसी का पैरोकार हो गया और कभी किसी का हो गया। तो वो ये समझते कि इसकी जरूरत ही नहीं है, जबकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लामल कुरान, कि ये कुरान का इल्म जो है ये आम बंदे के लिए नहीं है, ये सब इल्मों में से सबसे आला इल्म जो है वो कुरान का इल्म है। तो जिसको ये चाहते हैं कि ये अपनी मर्जी से ढाल लें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी मुफ्ती साहब, तो बस ये ही है, बस चल ही रहा। बस पंजाबी में कहते हैं भेड़ चाल, वो भेड़ जब भेड़ा लगियां ने पीछे, बस वो होता है ना, वो एक भेड़ चल रही होती है तो पीछे पीछे उसके वो एक कुएं के अंदर गिरती है, तो वो आंखा बंद करके वो सारी उसके पीछे पीछे गिरती जाती हैं, उनको पता ही कोई नहीं। बिल्कुल बिल्कुल आपने सही फरमाया, मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ आपका। और जो बात आप कल वो कहते हैं ना, अंधा राह दिखाए सबको कुएं में गिराए। हैं जी, अब वो जब अंधे किसी को बनाओगे तुम अपना रहनुमा, तो वो भाई वो खुद भी गिरेगा, तुम्हें भी गिराएगा। बिल्कुल सही है, दोनों जहाँ वो खुद जा रहे उधर ही लेके जाएगा तुम्हें भी। अच्छा, यहाँ पे भाजी आप बात करके देख ले किसी से, किसका माइक ओपन है? ये जरा माइक बंद करे भी अपने, फूका दियां वादा होंदियां ने पईयां। अच्छा जी, तो बात यह है कि यहाँ किसी से भी बात करके देख ले, वो कहता है मौलाना जा तू परा जा, मैं बड़ा दीन दा, मैनू सब पता है, मैनू तू मैनू दीन सिखाना है पे, मैनू तो सब पता है। अब ये कैफियत जब हो जाएगी तो भाई वो फिर वो आपका पहले ही कूजा भरा हुआ है, तो उस कूजे के अंदर मजीद आप कुछ डालना चाहेंगे, कैसे पड़ेगा बताइए? तो यहाँ तो इल्म सीखने के लिए कूजा पहले खाली लेके आना पड़ता है, फिर उसके अंदर कोई चीज गिरेगी। यहाँ तो सारे भाई वो तो एक से बढ़ के एक माशाल्लाह आलिम, फाजिल, मुफ्ती और जो भी टाइटल दे लें वो बना हुआ है। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। और फिर उसके बाद वो है ना कि फॉरेन ने कहा कि एक झूठी बात को 100 दफा। अच्छा, फिर एक बात और ये भी होती है कि वो आगे से अपना एक फलसफा, फरसूदा सा फलसफा पेश करने के बाद ये कहता है, तो आपको वो ये करता है कि मुफ्ती साहब, लामा साहब, मौलवी साहब, जो मैंने कहा है ना इसको मानो। अब उसके अंदर अगर थोड़ी सी नकद आपने पेश कर दी कि ये बात ऐसे नहीं है, ऐसे है, ओए होए, यकीन जाने आप उसके पास हो तो हो सकता है वो आपके सर फोड़ दे, दांत निकाल दे। हाँ हाँ, उन्हें कहना है हुरा मार के तेरा मैं हुने जेड़ा है सत्यानेश कर दे रहा, तू मेरी गल मनी क्यों नहीं? क्यों नहीं, बिल्कुल ऐसी है। और दूसरी बात जो है कि उलमा की बात जो है ना आम बंदे की फहम में नहीं आती। नहीं आनी कैसे है बाजी? उसने वो पढ़ा ही नहीं है, उसको पता ही नहीं बेचारे को।
तो वो क्या मतलब उसका सब्जेक्ट ही नहीं, उसको पता ही नहीं। अब देखिए ये एक मोटी सी बात है, ये बशरा युबशिरु तबशीर की बात है की है। अब ये तो भाई जिसने इल्मे सरफ पढ़ा हुआ है उसको पता होगा, अब वो पता ही नहीं, उसको बेचारे को जितनी मर्जी आप कर लोगे ना खिंचा त्रुई, उसको बेचारे की सुई उधर की उधर अटकी रहनी है, उसने टस रत्ती बराबर भी टस से मस नहीं होना। मुफ्ती साहब 2 मिनट मुझे दे दे। जी आप ले लें जी। मैट्रिक की किताब नर्सरी के क्लास के बच्चे को पकड़ा दो तो उसकी समझ में नहीं आएगी जी, नहीं आएगी। हाँ, और दूसरी बात क्या है ना, एक बुजुर्ग का शेर है, सुनो, पंजाबी का है, आगे फिर आप बता देना। खासा दी गल आमा आगे नी करनी लगदी चंगी। बहुत खूब। खासा दी गल आमा आगे नी करनी लगदी चंगी, मिट्टी कीर पका के मोहम्मद कुत्ते आगे दरनी। हाय हाय हाय, बहुत खूब, बड़ी सोनी बात की है, बड़ी सोनी बात, खूबसूरत बात की आपने। अच्छा, और एक ट्रेन में हम सफर कर रहे थे, हमारा एक साथी का एक बुजुर्ग पग बांधा हुआ, उसने धोती बांधी हुई थी और वो पंजाब का वडेरा था, सफेद पग बांधी हुई थी, बहुत खास आदमी था। उससे मुलाकात हुई ट्रेन में, बाबे ने उसको एक शेर सुनाया, वो शेर सुनो जी। वो शेर ये है, उसको बाबे ने कहा, वो तेनू पेजिया सी कस्तूरी खरीदन लाई। अच्छा। तू हिंग ते जवैन दे ढेर लाई बैठा है। अच्छा। तेनू पेजिया सी कस्तूरी खरीदन ली, तू हिंग ते जवैन दे ढेर लाई बैठा है, उस शानू की जवाब देंगा, उदे रकम नु खा की चर लाई बैठा। सही है, बिल्कुल सही कहा। उसने कहा कि भाई अल्लाह ने तुझे किन कामों के लिए भेजा था, तू किन कामों में लग गया। बिल्कुल, वो कस्तूरी कहाँ और अजवाइन कहाँ, फायदा तो अजवाइन के भी बहुत है। क्यों मुफ्ती साहब? हाँ ऐसी है जी। मेरे कहा फायदे तो वैसे अजवाइन की भी बहुत है, बहरहाल कस्तूरी है, कोई शक नहीं इसमें। अपना मुझे कल बड़ी खूबसूरत जो अच्छा वो नुक्तों के बगैर की बात हो रही थी। आपको पता है कि एक सीरत पर भी एक किताब लिखी गई है और लिखने वाले राइटर ने जनाब उस पर ऐसे हरूफ और ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल किया कि उसके अंदर नुक्ते नहीं है। ये पता है आपके किसी इल्म में? जी बिल्कुल, अभी आपने तफसील बयान तो नहीं, वो तो तफसीर है ना, एक सीरत पर भी लिखी गई है उर्दू जुबान में। अच्छा। हाँ, मौलाना मोहम्मद वली राजी साहब हैं, उन्होंने हादिये आलम के नाम से एक सीरत की किताब लिखी है, हादिये आलम। लेकिन मुझे ये पता था कि खत नस्ली को उन्होंने बड़ा वो किया, लेकिन ना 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 ना, वो खत एक अलग चीज है। हरूफ ऐसे लेके आना कि जिसके अंदर वो नहीं होता। अब सीन है, सीन के अंदर कोई नुक्ता तो नहीं है, अलीफ है, अलीफ के अंदर कोई नुक्ता तो नहीं है। और ये पता है क्या, आप अंदाजा करें कि ये वो लोग हैं कि जखीरा अल्फाजी के ऊपर ये दाल है कि इस बंदे के पास जखीरा अल्फाजी बड़ा है। बिल्कुल, जैसा कि मैं आपको कहती, आप मुझे कहते कि शाबाश रुबाब, ठीक है। अब इसमें शाबाश में रुबाब शीन है, फिर बा है, फिर शीन है, फिर मेरे नाम में दो, यहाँ तो नुक्ते आ गए, एक जगह शद है। अब आप इसको शाबाश को कैसे कहती हैं? वाह, शाबाश के लिए अब इसका मुतबादल कोई ऐसा लफ्ज लेके आना जिसके अंदर कोई नुक्ता ना हो। कहते हैं वाह, मतलब आप उसको वाह के साथ वाह, ये भी अच्छी चीज है जी। बिल्कुल, तो उसमें अब नुक्ता नहीं आ रहा, लेकिन आप उसने शाबाश को आपने इस तरह से वो प्रेजेंट किया। तो बड़े बड़े भाई, बड़े बड़े इल्म वाले गुजरे हुए भला के आलिम। आप खुद अंदाजा करें, इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के बारे में आता है 15 लाख हदीसें याद थी जुबानी। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ, उनके अंदर से उन्होंने फिर चुनाव करके ये अपना मुसवदा जमा किया ना बुखारी। जी बिल्कुल। और आप देखें ना मुफ्ती साहब कि हम एक आयत का हवाला पूछ रहे होते हैं, दूसरी दफा हमें भूला होता है, लिख रहे होते हैं कोई कहीं देखिए हमारे पास कंप्यूटर, हमारे पास इंटरनेट, हमारे पास मोबाइल, हमारे पास लैपटॉप, फिर भी हम वो 4 चीजें जखीरा नहीं कर सकते और याद नहीं रख सकते। नहीं, मुश्किल हो जाती है। ठीक है, तो आप मैं तो उनके ईमान के ऊपर, उनके ज़ौक़ के ऊपर, उनकी जुस्तजू को जो है ना, मैं
मतलब शशदर रह जाती हूँ कि क्या ईमान की ताकत थी उनके अंदर। मैं कहता हूँ कि एक मेरा तालिब इल्म था महमूद उमर, तो बड़ा लायक ज़हीन, तो छोटी सी उम्र में ही उसके वालिदैन ने ना मुझे वो बच्चा सौंप दिया। अच्छा। मैंने उसके ऊपर मेहनत की, उसको पूरा मुकम्मल दरस निज़ामी उसको मैंने करवाया ना। अच्छा। फिर जनाब हाफ़िज़ कुरान तो था ही वो, तो उसका काम ये होता था कि वो अरबी इबारतें जो मतलब सबक होता था ना, वो सबक मुझे अरबी के अंदर ही सुनाता था, यानी जुबानी। अच्छा, फिर मैंने उसका हिसाब था लगा के ना, मैंने कहा यार क्यों ना तुझे मैं बुखारी शरीफ हिफज कराऊं। यकीन मानिए उसको मैंने ना बुखारी शरीफ हिफज करवानी शुरू की, तो उसने कोई निसफ के करीब ना बुखारी मेरे पास हिफज करवाई की विद मतन, हत्ता कि आप उसको रकमुल हदीस को ही बताएंगे, वो फौरी बच्चा बताएगा कि ये हदीस है, पूरी सनद सुनाएगा पूरी जनाब उसका। फिर आप हदीस के चंद अल्फाज अगर बताएंगे ना, बच्चा आपको फौरी बताएगा कि ये वो फलां, और इन अल्फाज की ये हदीस है बुखारी के अंदर, यानी जितनी उसने याद की थी उतनी। अच्छा, बाद में वो फिर मतलब उसको हायर स्टैंडर्ड की तालीम के लिए हमने निकाला बाहर, तो अभी तो माशाल्लाह वो पीएचडी कर रहा है, तो एमफिल पहले उसने किया, फिर पीएचडी अब वो कर रहा है, तो थोड़ी देर के लिए हमने मौकूफ किया हुआ है, तो क्योंकि पढ़ाई का लोड आ गया। तो कहने का मकसद ये है कि आज के दौर के अंदर भी ऐसे मतलब भला के हाफजे वाले लोग मौजूद हैं, और जिन्होंने दीन के लिए बड़ी बड़ी काविशें की हैं, और हमें तो सराहना चाहिए और शाबाश देनी चाहिए, और ऐसे उलमा और ऐसे स्कॉलर्स और ऐसे दीनदार लोगों की हौसला अफजाई करनी चाहिए, ना कि मतलब तुम टांगे खींचो और उनकी मतलब गाली गलोच करो और मतलब उनके नकाइस निकालो और उनको एक किनारे पे लगा दो। बेवकूफ हो तुम, क्या पागल हो गए हो क्या? मुफ्ती साहब, मैंने जो है ना खताती शुरू की, तो लोग बड़ी पसंद करते थे मेरी खताती को, और ख़ास तौर पे खते जो कूफी है, खते ये मेरा लिखा हुआ है, ये अभी मैंने माशाल्लाह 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 जी माशाल्लाह। तो वो अब ये देखिए, ये अल्लाह ने आपको ये मलका दी है, सलाहियत दी है, तो ये भाई जिसके अंदर जो चीज हो उसकी तारीफ करो, इसमें तुम्हें कोई बिगड़ तो नहीं जाएगा कोई कुछ। हाँ जी। अच्छा मुफ्ती साहब, मैंने एक चीज जो गौर की कि मुझे जब सबने तारीफ करनी कि तुम बड़ा खूबसूरत लिखती हो और भी बड़ी प्यारी लिखती हो, इस तरह करती हो, तो मैंने जो है इसके ऊपर ईरानी लोगों का जो मैंने खत देखा, और जो हमारे पुराने जो थे जिन्होंने खते सुलस और खते कूफी जो पुराने मतलब वो थे कुतबा लिखे हुए, आप यकीन करें कि मैं हैरान हो गई कि कौन सी इंक इस्तेमाल करते थे, ये कौन सी कलम यूज करते थे, ये कौन सा पेपर है। उन कतबों को मैं आज तक प्रॉपर कॉपी नहीं कर सकी मुफ्ती साहब, अब यकीन मानिए। ठीक है। अच्छा, मैंने भी ना मुझे भी खताती का बड़ा शौक रहा, और बड़ी मेरे अभी भी मेरे इधर ना वो मुख्तलिफ किस्म के कलम और स्याहियाँ और ये सर, हाँ, तो लेकिन वो बहरहाल क्योंकि मेरा शोबा नहीं है ना, तो बड़ी मैं तबाज़माई करता रहा, लेकिन मेरा खत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह अगर मैं लिखूं तो लेकिन ये वो कहते हैं ना लिकुल्ली फन्निन रिजाल, हर फन के कुछ माहिरीन होते हैं, वो उसको बेहतर जानते हैं, तो आपका चूंकि ये फन है माशाल्लाह, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है ये। और मुफ्ती साहब, मैं आज मतलब मैं बड़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थी अपनी स्टूडेंट लाइफ में, ठीक है, और यही वजह है कि मैं कंट्रोवर्सी का भी बड़ा शिकार हुई कॉलेज लाइफ में, स्कूल लाइफ में, तो मैं हमेशा टॉप रहती थी, हमेशा टॉप के ऊपर। तो आप बिलीव करेंगे कि मैंने जब आर्ट के अंदर आई, फाइन आर्ट में, और मैंने जितना आर्ट को करते हुए मैंने कुदरत को समझा है ना, आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती। और फिर जब मैंने कुदरत को समझा तो मैंने अपने उलमा, अपने मुजद्दिदीन, अपने और उनकी जो तहरीरें हैं, आप यकीन करें हमारे पास वो अल्फाज का चुनाव हो ही नहीं सकता कि हम उस सतह के ऊपर एक लफ्ज भी याद रख सकें। थैंक यू, थैंक यू बेटा। अच्छा, आप फिर उमर बाब तशरीफ रखें,
تو مجھے ذرا نکلنا ہے. میں وہ نیچے بیٹھ کے سن رہا تھا تو وہ پھر ایک بات آئی تھی بغیر نقطوں والی تفسیر کی, تو میں نے کہا اس کا میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں, تو وہ بات پھر آگے چل نکلی. تو ٹھیک ہے جی, بیٹھیے آپ. تو آپ یقین کریں مفتی صاحب, اتنی دلی خوشی ہوتی ہے کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اور مطلب آپ کا ساتھ چاہیے ہمیں, آپ کی زندگی ہمارے لیے بہت جو ہے نا قیمتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی, صحت, ایمان, اور آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ جو ہے نا اسی طرح مطلب جی ساتھ ہی ساتھ جی, جو اللہ والا ہے, جو اللہ رسول کا کام کر رہا ہے, جو میرے حضور کی ختم نبوت کی حفاظت کر رہا ہے, ہم اس کے ساتھ ہی ساتھ ہیں. نہ یہ ہو ہی نہیں سکتا. ہماری کوئی ذاتی غرض, طمع, لالچ, دیکھیے عمر باپ, مجھے آپ سے کوئی طمع نہیں ہے, کوئی لالچ نہیں ہے کہ مجھے کوئی آپ پیسہ دیں گی, کوئی مجھے آپ کوئی, یہ اللہ رسول کے لیے کام ہے, سمجھ آئی کہ نہیں. تو یہ ہم ساتھ ہی ساتھ ہیں, ہر ایک کے ساتھ ہیں. ہمیں کسی سے کوئی طمع لالچ, اور ہمیں طمع لالچ ہے تو وہ صرف کہ مالک راضی ہو جائیں بس, ٹھیک ہے نا. تو ہم ہر بندے کے ساتھ ہے جو اللہ والا ہے, اللہ رسول والا ہے, ٹھیک ہے جی. رب رکھا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے مولا اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں. ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں.